वेलकम एंड वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल नॉवेल्स की दुनिया। नए आने वाले व्यूअर्स से गुजारिश है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई आने वाली हर वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। आइए चलते हैं अपने नॉवल की तरफ। हियर वी गो। बुरहान सर, अचानक से इतनी रात को यहाँ? हाशिम हैरानगी से अपने रूम से निकल आया था। बुरहान तेजी से गाड़ी में से निकल डॉन में होते दूसरी तरफ गया तो हाशिम खादिम को खड़े देख इसकी तरफ गया। बुरहान जो ऐद से लड़ते ही अकेला मीरपुर आ चुका था, गुस्से से फार्म हाउस में आते ही एलसीडी को प्ले किया था। माजी। वाह जन्नत शाह, कमाल कर दिया तूने। मुराद शाह को आज कैसे तूने जवाब दिया। चलो शुक्र हो अब यहाँ हवेली में नहीं आएगा। जन्नत जो यूनी से वापस आते खुश हो चुकी थी, अब के अपना बैग बेड पर फेंकते चहकी। जन्नत, तूने मुराद से बात नहीं की थी? शबाना एकदम से भागते रूम में दाखिल होते पूछ गई। की थी, तुझे क्या हुआ? लगता है अकरम भाई से बहुत खुश किया है तुम्हें, जो ऐसे टमाटर की तरह लाल गुलाबी हो रही हो। जन्नत जन्नत इसके कंधों पर बाजू फैलाए प्यार से बोली तो शबाना एकदम से उसका सार तोड़ते आगे हुई। मेरी छोड़, अपनी फिक्र कर। अगर तूने भाई से बात की थी तो फिर मीरपुर जाने की बजाय यहाँ हवेली क्यों चले आए हैं? शबाना कमर पर हाथ रखे तीखे से अंदाज में बोली तो जन्नत की नीली आंखें हैरानगी से फैली। क्या बोल रही है तू? जन्नत को शौक लगा था। वो परेशान होते नाखून मुंह में दबा गई। वही जो अभी अपनी आंखों से देख कर आई हूँ। अगर यकीन नहीं आ रहा तो खुद नीचे जाकर देख लो। शबाना तेजी से बोलते अपने बैग रखते भागी क्योंकि इसको मुसलसल आवाजें पड़ रही थी। मर गई, ये इंसान कहाँ से मेरा पीछे पड़ गया। अब क्या करूं? अगर वो यहाँ आया है तो जरूर कोई बात होगी। जन्नत को अपनी फिक्र लाख हुई थी। बुरहान जो गौर से सब कुछ देख रहा था, जन्नत के परेशान चेहरे को देख हल्के से चेहरे पर खुशी चमकी। कहाँ भाग रही हो? अभी जन्नत खाने से फारिग हुई थी कि वह तेजी से भागते ऊपर की तरफ भागी ताकि मुराद की नजरों से बच सके। अभी वो रूम में की तरफ जाती कि मुराद इसको हाथ से पकड़े रोक गया। आप प्लीज मेरा हाथ छोड़ें, कोई आ जाएगा। कुछ तो शर्म करें। ये आपका कोई बाग नहीं, यहाँ पर कोई आपकी इजाजत के बगैर नहीं आ सकता। ये हवेली है, अगर किसी ने हमें साथ देख लिया। अरे बस करो, कितना बोलती हो तुम। मुझे भी कुछ बोलने का मौका दो। मुराद जो इसकी तेजी को देख हैरान हो चुका था, अब के इसके लबों पर हाथ रखे इसकी जुबान को ब्रेक लगा गया। वो हैरानगी से नीली आंखों को बड़ा कर गई। मुराद ने गौर से इसके चेहरे को देखा था। जब तुम ऐसे देखती हो तो मैं कुछ भूल जाता हूँ। ऐसे मत देखा करो। अगर मैंने कोई गुस्ताखी कर दी तो फिर ना कहना बताया नहीं था। मुराद मोहब्बत से चूड़ लहजे में बोलते इसकी हैरानगी को घबराहट में तब्दील कर गया। वो मुकाबिल की इतनी सी शिद्दत पर ही लरज चुकी थी। मेरे साथ चलो। वो इसका हाथ पकड़ छत की तरफ गया था। आप, एक मिनट। वो खुद को इन सांसों को दुरुस्त करने के लिए मुकाबिल को देखते लंबा सांस भरते मुराद के सामने हुई। आपको तो मीरपुर में काम था, तो फिर यहाँ कैसे चले आए? वो तनकर पूछते आंखों को छोटा कर गई तो मुराद शाह ने मुस्कुराते इसको देखा। जन्नत ने गौर से इसके डिंपल पड़ते गाल देखे थे। मेरे कुछ सवालों के जवाब रहते थे जो मुझे मिले नहीं थे, बस इसीलिए मैंने सोचा जाने से पहले आज की रात तुम्हारे संग यहाँ गुजारी जाए। मुराद अपने सीने पर हाथ बांधे आराम से बोला। जन्नत को पुरसुकून से इसको देख रही थी। मुकाबिल की आखिरी वाली बात पर डरते 2 कदम दूर हुई। क्या मतलब आपकी बात का? वो घबराते हुए घूरते पूछते परेशान हुई। मतलब ये कि अब तुमने तो कहा था कि तुम 2 से 3 महीनों बाद आने वाली हो मीरपुर, तो मैंने सोचा इतना लंबा अरसा मैं कैसे काटूंगा। मेरे पास तो कुछ तुम्हारा होना चाहिए ना। वो भवेश गाय प्यार भरे शरारत से गोया हुआ तो जन्नत की नीली आंखों में हैरानगी छाई। ये बताओ, मुझे मिस करती हो जब मैं यहाँ तुम्हारे पास नहीं होता? मुराद इसके पीछे जाते देख अपने कदम इसकी तरफ उठा चुका था। नहीं, हाँ करती हूँ। इससे पहले कि उसकी ज़बान से ना निकलती वो अपनी ज़बान को दांतों तले दबाते तेजी से हाँ बोलते सर में जोर से हिला गई, जैसे यकीन दिलाने की भरपूर कोशिश की गई हो। ऐसे डर क्यों रही हो? वो एकदम से तेज कदम उठाते इसको बाजुओं से पकड़ते अपने बिल्कुल सामने कर गया, जिससे जन्नत की सांस रुकी। झूठ बोला ना अभी तुमने। मुराद इसकी नीली आंखों में साफ पड़ सकता था। वो धीरे से बोलते इसकी सारी मेहनत हवा में मिला गया। जन्नत ने झूठ लफ्ज सुन परेशानी पर बल डाले मुकाबिल को घूरा था। मैं झूठ क्यों बोलूंगी? जन्नत स्पॉट से होते बोली तो मुराद ने गौर से इसके चेहरे को देखा। जन्नत शाह इतनी जल्दी मान जाती? कभी भी नहीं। अच्छा, तो मतलब जन्नत शाह को मुराद शाह से मोहब्बत हो गई है? चलो एक बार मेरी तसल्ली के लिए प्यार का इजहार कर दो। वो मोहब्बत से कहते इसका शफाफ चेहरा देखना शुरू हुआ। जन्नत ने हैरानगी से नजरें झुकाई थी। भाई, जन्नत जो अभी जानती थी मुराद इसको ऐसे आसानी से जाने नहीं देगा, तेजी से सोचते बोली। तो मुराद जब प्यार से इसको देख रहा था, भाई सुन एकदम से छोड़ते पीछे हुआ। मिल गया शाह जी से आप? वो तेजी से भागी थी जबकि साथ ही जबान चढ़ाते कहकर लगाया, जन्नत की बच्ची। वो इसकी शरारत देख दिल से मुस्कुराया था, जबकि ऐसे इसको डराने के लिए पीछे भागा। बुरहान का चेहरा दिल फ्रेबी से मुस्कुराया जबकि तभी वीडियो को आगे प्ले किया। सुनो,
अभी जन्नत कॉलेज जाने के लिए बैग लेते हवेली के बहनोनी गेट तक आई थी कि आगे मुराद को रास्ते में अपनी गाड़ी रोके करीब खड़े सिगरेट पीते देख वो चौंकी थी। अब मैं तुमसे तभी मिलूंगा जब तुम खुद चाहोगी। मुराद शाह का खुद से ये वादा है। मैं चाहता हूँ जैसे मुझे तुम्हारी आदत पड़ चुकी है तुम्हें भी मेरी आदत पड़े, और वो तभी हो सकता है जब मैं तुमसे दूर रहूंगा। तुम्हारी मोहब्बत मेरे लिए कैसी है अब मैं वो खुद जान लूंगा। अपना ख्याल रखना। मुराद अपनी बात खत्म करते गाड़ी में सवार हुआ तो जन्नत जिसके सर पर सारी बातें गुजरी थी गाड़ी को हवेली से बाहर जाते देख वैसे ही खड़े सोच में मगन हुई। इसकी बातों का मतलब क्या था? वो अपने सर पर हाथ डाले सोची, उलझी। क्या हुआ? यहाँ ऐसे क्यों खड़ी हो? चलो देर हो रही है। शबाना इसको आगे चले जाने का कहते खुद भी बड़ी तो वो अपनी सोच को झटकते खुश हुई। वो भी यहाँ से चला गया। साईं क्या सोच रहे हैं आप? दाता बख्श मुराद को गहरी सोच में पड़े देख करीब होते दरियाफ्त करना शुरू हुआ तो मुराद शाह जो बाग में आराम से दरख्त के नीचे गाड़ी पर लेटा हुआ था दाता बख्श के सवाल पर उठते बैठा। क्या सोचूंगा? काका जन्नत का सोच रहा था। क्या वो मुझे याद करती होगी भी या नहीं? 1 महीने से ऊपर हो गया है, ना उसको देखा है ना ही उसका एक बार भी फोन आया। मुझे लगता है जो मैंने खुद से वादा किया था वो निभा नहीं पाऊंगा। इसके बिना रहना बहुत तकलीफ दे रहा है। मुराद ने दिल से अपना हाल बयां करते दाता बख्श को हैरान किया। साईं वो भी आपको ऐसे ही याद करेगी, बस थोड़ा सब्र रखें। और कितना सब्र करूं? अगर वो मुझे याद करती है तो अब तक यहाँ से ही फ़ोन करती या मिलने के लिए यहाँ आती। काका मुझे लगता है ये मोहब्बत ही मेरी जान ले लेगी एक दिन। मुराद जन्नत के इश्क से ही मर सकता है। मुराद वापस से गाड़ी पर लेटा तो दाता बख्श ने फिक्र से अपने साईं को देखा। अल्लाह ना करे साईं आपको कुछ हो, सब ठीक हो जाएगा, आप ज्यादा दिल पर बातों को ना ले। दाता बख्श धीरे से कहते मुराद को देख गया तो मुराद भी सर हिलाते हामी भर गया। माफी साईं। अभी वो आंखें मूंदते ही था कि दूसरी तरफ से मुलाजिम की कांपती आवाज सुन झील जैसी आंखें खोले उठा। साईं शिराजी विला की खबर लाया हूँ। पता चला है वकार शिराजी का बड़ा भाई वकास अकेला यहाँ अपनी जमीनों को की तरफ आया हुआ है। नाजिम ने सर झुकाए खबर पास की तो मुराद शाह तेजी से गाड़ी से उतरा और अपनी शॉल को दुरुस्त करते मूंछों का ताव देते आगे बढ़ा था। सही क्या सोच रहे हैं? दाता बख्श मुराद को गहरी सोच में पड़े देख हैरान हुआ था। सोच रहा हूँ इसको अभी जाकर इसके पीछे से वार कर दूं या फिर इसको सरेआम सबके सामने मौत दूं। साईं मेरी माने तो अभी खामोशी से खेलें, अगर बड़े साईं को पता चल गया तो आप इसके खानदानी दुश्मनी में पड़ चुके हैं तो बहुत बुरा होगा। दाता बख्श आगे का सोचते मुराद शाह और गहरी सोच में मुतरा हुआ। नहीं काका अब हो ही नहीं कि चुप करके मैं बैठ सकता। ये खेल अब मैं अपने तरीके से खेलूंगा। मुराद शाह एक फैसला ले चुका था। वो सोच चुका था इसको अब ये खेल कैसे खत्म करना है। वो एकदम से गाड़ी में सवार हुआ था और दुश्मन को वैसे ही छोड़े रवाना हुआ। बुरहान जो गौर से एक एक चीज को देख रहा था मुराद शाह की चाल को देखा नाबिला मुस्कुराए। क्या हुआ शाह, तुमने हमें इतनी जल्दी में यहाँ क्यों बुलाया? अभी मुराद शाह की गाड़ी हवेली में ही दाखिल हुई थी कि सुल्तान शाह मुराद के बुलाने पर अगले ही दिन साहिवाल में मीरपुर आ चुके थे। अब के इसको गले लगाए बोले, सुल्तान भाई बहुत ज़रूरी बात करनी है, अंदर चलें। वो अपने अकरम से मिलते अंदर की तरफ गया तो वो सब भी पीछे गए। अब बताओ क्या बात है मुराद शाह? सफदर शाह जिसको सब्र नहीं हो रहा था अब के चाय का कप रखते तेजी से दरियाफ्त करना चाहा। बात यह है कि मैं चाहता हूँ इस बार मीरपुर के इलेक्शन में यहाँ की सीट पर इलेक्शन में लड़ूं। मैंने बाबा साईं से बात की थी मगर वो माने नहीं, इसीलिए आप सबको बुलाया है कि अब बाबा साईं से बात करें यहाँ इलेक्शन में मुझे खड़ा करवाएं। मुराद जब बात का आगाह करते चेयर से उठते खिड़की के पास जाकर रुका था। आपके मुड़ते सबके चेहरे देखे थे। शाह अचानक से तुझे इलेक्शन में जाने की कहाँ से सूझी? सुल्तान शाह उठते इसके करीब आए। जब से लंदन से आया हूँ अपने लिए कोई काम ढूंढ रहा हूँ जो मुझे करने में मजा आए, तो बस सोचा सियासत में ही अपना नाम कमा कर देख लूँ। मैं यहाँ पर भी अपना नाम बना सकता हूँ कि नहीं? मुराद ने धीरे से बोलते सुल्तान शाह को लाजवाब किया। ये तो बहुत अच्छा सोचा तुमने सफदर। शाह खुश होते मुराद के करीब आया था। अकरम ने सुल्तान की तरफ देखा था जो फिक्र से सोच में पड़े थे। शाह यहाँ देखो मेरी तरफ। सुल्तान शाह ने मुराद को बाजू से पकड़ते अपनी तरफ मुतवज्जो किया। तुम सिर्फ अपना नाम बनाने के लिए सियासत में आना चाहते हो या फिर कोई और बात है? वो गौर से मुराद चेहरे को देखते बोले तो मुराद ने भमेश कर सुल्तान शाह को देखा। अंदाज साफ था जो सोच रहे हैं अब वो सच है। भाई साहब मेरा आखिरी फैसला है, मैं सियासत में आना चाहता हूँ। अब बस बाबा साईं से बात करें। वो हल्के फुल्के लहजे में कहते अकरम को लेते वहां से वॉकआउट कर गया तो सुल्तान शाह लंबे लंबे ढक भरते हवेली के अंदरूनी हिस्से की तरफ दाखिल हुआ। तो मतलब इस तरह मुराद चाचू सियासत में आए। बुरहान वीडियो को बंद करते उठा था और सामने दीवार पर लगे बोर्ड पर लिखना शुरू हुआ। ये दाता बख्श मेन बंदा है। इसमें बुरहान की सुई एक बार भी दाता बख्श पर टिकी थी। ये रही चाय। नादिया चाय का मग आतिफ के सामने रखती खिड़की खड़ी हुई। वो पूरी तरह थक चुकी थी। जिंदगी ने जो करवट बदली थी वो बस बर्दाश्त करने के सिवा कुछ नहीं कर सकती थी। ऐसे खड़ी क्यों हो गई, वो भी मेरे सर पर?
جوتے تمہارے باپ پہنائے گا؟ عاطف جو فون پر اپنے آوارہ دوستوں سے چیٹ کر رہا تھا اب کہ نادیہ کو وہیں کھڑے دیکھ فون سے نظریں ہٹاتے اس کو بولنا شروع ہوا۔ نادیہ ڈرتے جلدی سے اس کے قدموں میں بیٹھی۔ کوئی بھی نادیہ کو اس حال میں دیکھتا تو حیران ہوتا کیونکہ وہ کسی حال میں چند دن کی دلہن نہیں لگ رہی تھی۔ سنو، اب کہ عاطف اس کو پیروں میں بیٹھے دیکھ بالوں سے پکڑ کر وہ درد سے کراہی، مگر یہاں کون سا اس کی مدد بچانے والا تھا۔ میں ہر روز تمہیں کہنے والا نہیں اپنے کام خود یاد رکھنا سیکھو، نہیں تو پھر وہ حال کروں گا کہ اپنا پناہ مانگو گی اور میں دوں گا نہیں۔ عاطف چباتے بولتے اس کے بالوں کو چھوڑا اٹھا تھا، اور اگر پھر کبھی ایسے بکواس کافی بنائی نا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ وہ مکو واپس سے ٹیبل پر پٹکتے روم سے باہر گیا تھا۔ نادیہ جو اپنے آنسو روکے ہوئے تھی سسکیاں بھرتے رونا شروع ہوئی۔ تم برہان کے ساتھ کیوں نہیں گئی؟ آج بیٹا اب وہ تمہارا شوہر ہے، شوہر کے ساتھ ہی تمہیں رہنا چاہیے، یہ کوئی اچھی بات نہیں کہ وہ میرپور میں ہے اور تم یہاں۔ شبانہ اپنی بیٹی کو فون پر ایمان سے بات کرتے دیکھ ساتھ ہی اپنی باتیں کہنا شروع ہوئی تھی۔ 2 دن سے اوپر ہو گیا ہے برہان کو میرپور گئے، اس نے وہاں جا کر ایک بار بھی عائد کو کال نہ کی تھی اور نہ ہی کسی کے کو اپنے جانے کی خبر دے کر گیا تھا۔ شبانہ بیگم آج عائد سے ملے شاہ ہاؤس آئی ہوئی تھی۔ بند کرو اس فون کو، شبانہ بیگم کو غصہ آیا تھا، وہ ایک دم سے عائد کے ہاتھ سے فون چھپکتے بولی تو عائد جو بولنے کے لیے منہ کھول رہی تھی ویسے ہی ہوا، ہوا میں موجود اپنا ہاتھ نیچے کر گئی۔ میں یہاں تم سے اتنی خاص بات کر رہی ہوں اور تمہیں فون سے ہی فرصت نہیں مل رہی۔ اب کہ وہ ناراضگی بھرے لہجے میں کہتے منہ موڑ گئی تو عائد کے ڈمپل گہرے ہوئے۔ او ہو ماما، کیا ہو گیا ہے؟ اگر اس بار میں نہیں گئی تو ویسے بھی میں وہاں اکیلی بور ہو جاتی ہوں، سارا دن کچھ بھی نہیں ہوتا کرنے کے لیے۔ عائد اپنی ماما کے گرد ہسار باندھتے پیار سے بولی تو وہ جھٹ سے اس کا ہسار توڑ گئی۔ عائد بیٹا یہ کوئی وجہ نہیں ہوئی، تمہیں پتہ بھی ہے ہمارے پاکستان میں ایسے کتنے ہی لوگ ہیں جو کام کرنے کے لیے اپنا گھر بار چھوڑ کر بڑے شہروں کا رخ کرتے ہیں۔ ان کی بیویاں ایسے اپنے مردوں سے دور رہنے پر بھی ڈرتی ہیں، وہ چاہتی ہیں کہ وہ بھی اپنے شوہر کے ساتھ اسی شہر میں آباد ہو جائیں۔ تمہیں تو خوش ہونا چاہیے بیٹا، برہان میرپور میں رہتا ہے اور تمہیں اپنے ساتھ رکھنا چاہتا ہے۔ مجھے اندازہ ہو رہا ہے میری بیٹی بہت بڑی ناشکری ہے۔ شمانہ بیگم کا بہت غصہ آ رہا تھا عائد پر۔ عائد اپنی ماں کی آخری بات سن حیرانگی سے مزید بڑھا گئی، جس کا مطلب تھا اس کو اپنی ماں کی یہ بات بالکل بھی اچھی نہیں لگی تھی۔ ماما، سب باتوں میں ناشکری کہاں سے آ گئی؟ یہ ناشکری نہیں تو کیا ہے؟ کتنا چاہتا ہے برہان تمہیں؟ تمہیں تو شکر کرنا چاہیے، اتنا چاہنے والا شوہر ملا ہے تمہیں، اور تم ہو کہ… وہ بات درمیان میں ہی چھوڑ خاموش ہوئی تھی۔ ماشاءاللہ سے قرآن پاک کی حافظہ ہو، مجھے تو تمہیں کچھ بھی نہیں بتانا چاہیے کہ بیوی کے حقوق کیا ہوتے ہیں، مگر یہاں تو تم… ماما بس بھی کریں، چلی جاؤں گی، فکر نہیں کریں، میں کون سا آپ کے پاس گھر آ رہی ہوں جو آپ ایسے مجھ پر غصہ کر رہی ہیں۔ آیت اپنی ماں کے پاس سے اٹھتے غصے سے جو منہ میں آیا بولی، کیا مطلب ہے تمہارا؟ میں اس لیے بول رہی ہوں کہ تم گھر چلی جاؤ۔ شبانہ بیگم کو اپنی بیٹی کا دماغ خراب لگا تھا۔ ایم سوری ماما، میرا وہ مطلب نہیں تھا، میں یہ کہنا چاہتی ہوں برہان کو اچانک سے جانا پڑا، اسی لیے اگر میں یہاں رک گئی بھی تو کیا برائی ہے؟ آج جلدی سے کہتے اپنی ماں کے قدموں میں بیٹھی، دیکھو بیٹا میرا کام تھا تمہیں سمجھانا، اور ابھی یہ باتیں چھوڑو، جا کر خالہ کی کچن میں مدد کرو۔ شبانہ بیگم اپنی بیٹی کے ماتھے پر پیار کرتے بولی تو وہ فون لیتے روم سے باہر گئی۔ اللہ جانتا ہے تم دونوں میاں بیوی میں کیا چل رہا ہے، باقی اللہ تمہیں اپنے گھر میں آباد رکھے۔ شبانہ نے سوچتے ہی دعا دی، وہ بس یہی کر سکتی تھی اپنی بیٹی کے لیے۔ یا اللہ تو ہی میری حفاظت فرما، میں کہاں پھنس گئی؟ یہ برہان نے اچھا نہیں کیا میرے ساتھ، کیسے مجھ سے چھوٹی سی بات پر لڑائی کر کے اکیلا چلا گیا میرپور۔ آج کو برہان پر غصہ آیا، 2 دن ہو گئے تھے برہان کو گئے، ابھی شبانہ بیگم مان کے ساتھ گھر جانے کے لیے نکلی تھی جب آیت ان کو سی آف کرتے واپس موڑی اور لان میں ہی تھی کہ فیصل شاہ کی گاڑی شاہ ہاؤس میں داخل ہوتے دیکھ ٹھٹکی۔ آیت کو حیرانگی ہوئی کہ وہ یہاں اچانک کیسے آ گئے۔ آیت جو اپنے ہی جمال کے ہونے کی وجہ سے پریشان تھی، ابھی فیصل شاہ کی وجہ سے ڈری۔ آیت جلدی سے روم میں داخل ہوتے ڈور بند کر چکی تھی، اس کو خوف آیا تھا، ایسے کروں گی تو کل میں کچھ دن کے لیے گھر چلی جاؤں گی، یہ کہہ کر مجھے ارم عائشہ لوگوں کی یاد آ رہی ہے۔ آیت نے خود سے سوچا، ہاں یہ ٹھیک رہے گا، ایسے مجھے کسی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، پھر تبھی واپس آؤں گی جب برہان آئے گا۔ آیت خود سے سوچنے کے لیے واش روم کی طرف گئی۔ جی سائیں، آپ نے خادم کو یاد کیا؟ خادم برہان کا وفادار ملازم لان میں آتے ہی سر جھکائے تیزی سے پوچھتے آگے ہوا، کسی کا بھی فون آئے تو دیکھ لینا، مجھے ڈسٹرب کرنے کی ضرورت نہیں۔ برہان سگریٹ کا آخری کش لیتے سگریٹ پھینک گیا۔ سائیں کھانا، برہان جس نے 2 قدم اٹھائے تھے سن رکا، ابھی بھوک نہیں، ویسے ہی کھڑے جواب پاس کرتے لان کی طرف دوسری طرف راہگیری کی طرف گیا۔ برہان فارم ہاؤس کے لان کے پیچھے خفیہ روم میں داخل ہوا اور چلتے ایل سی ڈی کے پاس رکا، کیمرے کو آن کرتے ایل سی ڈی کا ریموٹ لیتے صوفے پر براجمان ہوا اور ویڈیو کو دیکھ پلے کیا۔ ماضی، جنت مراد بھائی نے تجھے کال نہیں کی؟ شبانہ بیگم جو بیگ میں کپڑے ڈال رہی تھی ایک نظر جنت کو دیکھ استفسار کیا۔ مراد؟ کون مراد؟
जन्नत जो मज़े से साग के साथ रोटी खा रही थी, शबाना को देख मुंह में रोटी का निवाला डाले चहक कर बोली। तो शबाना जो हैरानगी से इसको घूरना शुरू हुई, तेजी से चलते इसके साथ खिसक कर बैठी। वही मुराद शाह जो तेरे पीछे दीवाना हुआ पड़ा था। शबाना आपके जन्नत के सर पर हल्की सी चपत लगाते मसनूई गुस्से से बोली। तो जन्नत ने सुलग कर इसको देखा। मेरी प्यारी बहन, वो कहानी तो कब की खत्म हो चुकी है, तुम्हें पता नहीं चला? जन्नत शबाना के मुंह की तरफ निवाला करते प्यार से बोली। तो शबाना मुंह खोले निवाला रख गई, साथ ही शौक लहजे में इसको देखा। क्या मतलब? शबाना उलझी थी। मतलब वो चला गया, 2 महीने से इसने ना कॉल की और ना ही मिलने आया, तो मतलब साफ है कहीं कुछ खत्म हो गया। वैसे भी मैं ना कहती तो जो अब के जन्नत बर्तन उठाते सोफे से उठती और चले टेबल तक आई और पीछे मुड़ते एक नज़र शबाना को देखा। ये मोहब्बत वोहब्बत कुछ नहीं होती, ऐसे ही वो मेरे साथ लंदन का खूबसूरत नौजवान टाइम पास कर रहा था। जन्नत अपने ख्याल आया करती, अब के बोलते बर्तन टेबल पर रख गई। मुझे लगता है इसको समझ आ गई कि मैं कोई टाइम पास लड़की नहीं जिसके साथ वो कुछ भी करेगा तो जैसे कोई पूछेगा नहीं, इसलिए तो डर कर पीछे हट गया। जन्नत के मुंह में जो आया वो बस बस करो जन्नत बीबी, अच्छे से मुझे पता है मुराद भाई का, वो ज़रूर कहीं बिजी होंगे जिस वजह से यहाँ नहीं आए। चलो मैं चलती हूँ, फिर मुलाकात हो। ये शबाना अपना बैग उठाते जन्नत के गले मिली तो जन्नत मुंह बनाते इसको जाते हुए देखने लगी। शाह कुछ नहीं होता, ऐसे गुस्सा ना करो, मेरी बात सुन। सुल्तान शाह इसका प्यार से देखते बोले। तुम्हारा जो गुस्से से आया था इनको देखना शुरू हुआ। मैं वादा करता हूँ अगली बार तुझे इलेक्शन में खड़ा करूंगा, तो फिक्र ना कर। उन्होंने जो अभी तुझे कहा तेरी फिक्र करते हैं, और वैसे भी आगे जिंदगी में तुझे ही इनका ही सब कुछ संभालना है। सुल्तान शाह ने हल्के से मुस्कुराते इसके कंधे पर हाथ धरा तो वो मुस्कुराते अपने डिम्पल नुमाया कर गया। नाज भाभी, ये किसके लिए बनाया जा रहा है? जन्नत जो शबाना के जाने के बाद उदास हो चुकी थी, रूम में आते ही अब इसका रुख किचन की तरफ था। वो किचन से खानों की खुशबू सूंघ टेबल पर पड़े मिठाई के डिब्बे और बर्फी में मुंह रखते पूछ गई। देखो भाभी, हम यहाँ इसके लिए ये तैयारियां कर रहे हैं और ये महारानी साहिबा दांत निकाल कर दरियाफ्त कर रही हैं। जन्नत की भाभी इसको दांत निकाल कर खाते देख रही थी। नाज बेगम जो काफ़ी मसरूफ़ थी, सरसरी से इसको देखते मुस्कुराई। कुछ नहीं होता, इसको हंसने दो, वैसे भी इसको कौन सा कुछ पता है। अब दोनों क्या बातें कर रही हैं, मुझे भी कुछ बता दें। और वैसे क्या हो रहा है? जन्नत एक अदद गुलाब जामुन उठाते मुंह में रख गई। हाँ, फैसल शाह लोग आ रहे हैं, नाज बेगम इसके गाल को प्यार से खींचते बोली। तो वह शाने उचकाए किचन से बाहर गई। अस्सलाम वालेकुम फैसल भाई। अभी जन्नत टहलते हवेली के लॉन में दाखिल हुई थी कि सामने ही फैसल शाह को आते देख सलाम करते मुस्कुराई। वालेकुम सलाम, कैसी हो जन्नत? फैसल शाह ने मोहब्बत से जन्नत को देखा था, जबकि उसका भाई कहना एक आंख भी ना भाया था। आपके सामने हूँ। वैसे आपके लिए हवेली में काफ़ी खाने बनाए गए हैं, क्या आप कोई जंग जीत कर आए हैं? जन्नत मासूमियत से बोलती अंदाज अपना गई। जन्नत वाली जंग वाली बात पर फैसल शाह के चेहरे पर सख्ती उभरी थी। जन्नत, अभी फैसल शाह कुछ बोलते सुल्तान शाह सफदर के हमरा आतिश को पुकार गए। जन्नत खामोश खड़ी हुई थी। बेटा तुम यहाँ क्या कर रही हो? वो प्यार से पूछते इसके झुके सर पर हाथ रख गए। तो भाई मैं बोर हो रही हूँ, शबाना भी चली गई है, क्या मैं खान हवेली में से हो आऊँ? जन्नत अकरम के घर जा चाहती थी, इसीलिए खान हवेली का पूछा। चली जाना, अभी थोड़ा सा इंतज़ार करो, फिर हमारे साथ चलना, हम भी जाना है वहाँ। सुल्तान शाह ने प्यार से गोया हुआ तो जन्नत खुशी से सर हिलाते गए। बुरहान जो वीडियो गौर से देख रहा था अपनी शेप पर हाथ फेरते, उफ, सुल्तान भाई ने तो देर ही कर दी, अभी जाती हूँ। जन्नत जो तैयार होकर खड़ी थी जाने के लिए अभी गुस्से से रूम से बाहर आई थी। ये सब बड़े क्या बातें कर रहे हैं? वो लॉन्च में फैसल शाह के साथ असलम शाह और इनके वालिद को देख हैरान हुई। ये लोग कब आए? लगता है ये लोग भी आ रहे हैं। जन्नत ने खुद से सोचते थोड़ा सा आगे होते अपने कान आगे किए ताकि सुन सके। मेरे ख्याल में तो जन्नत की पढ़ाई मुकम्मल होने का इंतज़ार करना चाहिए, फिर ही शादी की कोई तारीख रखनी चाहिए। सुल्तान शाह ने अपनी बात रखी, मगर जैसे ही जन्नत ने अपना नाम सुना वो भी शादी के लिए नीली आंखों में हैरानगी छाई। सुल्तान, हम कौन सा जन्नत की पढ़ाई चाहते हैं, वो छोड़ दें, घर की बात है, बच्ची शादी के बाद भी पढ़ सकती है। अब बस मैं और इंतज़ार नहीं कर सकती। सफदर, हमारी अमानत अब हमें सौंप दो। फैसल शाह की माँ दो टोक बोली तो सफदर ने एक नज़र नाज बेगम को साथ सुल्तान शाह को देखा। हमारे फैसल की उम्र ज़्यादा हो रही है, मैं चाहती हूँ इसकी जी शादी जल्दी हो जाए। अब देखो भला, अकरम की भी शादी होने वाली है, वो अपना ख्याल रखते बोली। तो सुल्तान शाह हल्के से मुस्कुराए। ठीक है चची अम्मा, जैसा आप चाहती हैं वैसा ही होगा। जन्नत आपकी अमानत है, फैसल की मंग है, हमें क्या एतराज़ हो सकता है? ऐसे करते हैं फिर 6 माह बाद की कोई तारीख रखते हैं, अभी तो इलेक्शन भी सर पर है, तब तक जन्नत भी अपने पेपर से फारिग हो जाएगी। सुल्तान शाह ने संजीदगी से गोया हुआ तो सबके चेहरे मुस्कुराए। जन्नत जो लाउंज से बाहरी मौजूद थी साकित होते हैरान हुई। नीली आंखों में अजीब से आंसू छाए थे, वो वैसे ही वहाँ से भागी थी। मेरी शादी, वो भी फैसल भाई? जन्नत को अपने कानों पर यकीन ना आया था, वो बेड पर गिरते रोना शुरू हुई थी।
اس کو کچھ سمجھ نہ آیا تھا۔ اچانک سے اس کی زندگی کا اتنا بڑا فیصلہ کر دیا گیا تھا۔ فرحان جو خود سے سن شاکڈ ہو چکا تھا، ویڈیو کو روکتے اٹھا تھا اور دیوار پر لگے بورڈ کے پاس گیا۔ اب کے بورڈ پر ایک طرف 3 بڑی سی لائنز کھینچی تھی: مراد شاہ، جنید شاہ اور فیصل شاہ۔ وہ ان تینوں خانوں میں یہ 3 نام لکھ گیا۔ بورڈ کے درمیان میں دائرہ بنایا جس میں مراد کا نام لکھا: شرازی بڑے دشمن۔ دائرے کے اوپر کی طرف لائن کھینچی، اوپر شرازی ولا لکھ دیا، جبکہ دائرے کے نیچے والے حصے میں فیصل شاہ کا نام لکھ گیا۔ جنت چچی پہلے فیصل شاہ کی منگ تھی۔ ہو سکتا ہے فیصل مامو اس وجہ سے مراد چاچو کے دشمن بن گئے ہوں۔ برہان کا دماغ تیزی سے چلا۔ وہ بورڈ کے ایک طرف سوالیہ نشان لگا گیا: یہ داتا بخش سب کچھ جانتا ہے، مجھے سب سے پہلے اس کو پکڑنا چاہیے۔ برہان داتا بخش کا بھی رک رہا تھا۔ بولے ماما کیا بات کرنی ہے آپ کو مجھ سے؟ ایان ویڈیو کال پر بیٹھے بولا تو شبانہ بیگم نے غور سے اپنے بیٹے کو دیکھا تھا۔ باتیں تو بہت کرنی ہے مگر چھوڑو، ابھی جو بات کرنی آئی وہ سن لو۔ ایک فیصلہ کیا بتاؤ؟ شبانہ بیگم ایک نظر اپنے شوہر پر ڈالتے تھوڑا سپورٹ انداز میں بولی تو وہ جو فائل کا جائزہ لے رہے تھے اٹھتے ان کے برابر میں براجمان ہوئے۔ کیسا فیصلہ؟ ایان اپنے باپ کو ایک نظر دیکھ ماں کی طرف دیکھ الجھا۔ تمہاری شادی کی بات کرنی ہے، اور کیا کروں گی؟ تمہارے لیے ایک رشتہ ہے، وہ بھی نمرین کے سسرال سے۔ شبانہ بیگم اب پوری طرح ایان کی طرف متوجہ ہوئی تھی۔ وہ حیرانگی سے بھرپور انداز میں چونکا، بولا کچھ نہیں، وہ نمان کی کزن جو آئی ہے آبش، اس کا رشتہ ہے تمہارے لیے۔ نمرین کی ساس نے فون کیا تھا مجھے اور کہا کہ آبش کے گھر والے کچھ دنوں میں پاکستان آ رہے ہیں، وہ لگے ہاتھوں اپنی بیٹی کے فرض سے فارغ ہونا چاہتے ہیں۔ آبش نے صاف اپنے ماں باپ کو تمہارے بارے میں بتایا، وہ شاید تمہیں پسند کر چکی ہے۔ شبانہ بیگم تفصیل سے بتاتے ہیں ان کو آگاہ کیا۔ وہ حیران دونوں کو کر رہی تھی۔ اکرم خاموش بیٹھے ماں باپ کے چہرے کو دیکھ رہے تھے۔ مجھے اور تمہارے باپ کو اس رشتے سے کوئی اعتراض نہیں، اگر ہو جاتا ہے تو اب تم بتا دو کیا کہتے ہو۔ اگر تمہارے دل میں کوئی اور بات ہے تو بتا دو، ہمیں وہ لڑکی پسند ہے، یہ بات زیادہ سوچنے کی ضرورت نہیں، اچھے سے سوچو اور پھر کل تک جواب دو۔ اکرم ایان کو لجتے دیکھ دھیرے سے کہتے اس کو نارمل کر گئے۔ پاپا اگر آپ لوگوں کو آبش پسند ہے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ ایان اپنے پاپا کے انداز پر خوش ہوا تھا، جبکہ آرام سے کہتے شبانہ بیگم کو خوش کیا تھا۔ آن بیٹا، زندگی ہمیں نہیں تمہیں کاٹنی ہے، اس سے فیصلہ سوچ کر لو، پوری زندگی کا معاملہ ہے۔ اکرم نے ایک بار پھر سمجھانا چاہا۔ ٹھیک ہے پاپا، میں سوچ کر آپ کو جواب دیتا ہوں۔ آئین نے سوچتے گئے ہوا تو اکرم مسکرائے۔ شبانہ بیگم کا منہ بنا تھا، کیا ضرورت تھی اس کو ایسے بولنے کی؟ اگر وہ تیار تھا تو ایسے ہی الجھانے میں کیا پڑی تھی آپ کو؟ جیسے ایان کا فون بند ہوا شبانہ بیگم غصے سے شوہر پر گرجی تھی۔ بیگم، یہ اس کی زندگی کا فیصلہ ہو رہا ہے، کوئی کالج یا یونی کا نہیں۔ ویسے بھی جب اس کے باپ نے اپنی پسند سے شادی کی تھی تو پھر میرے بیٹے کو بھی اپنی پسند اور مرضی سے شادی کرنے کا اختیار ہونا چاہیے۔ اکرم دو ٹوک بولے۔ شبانہ بیگم خاموش ہوئی تو آبش میڈم اپنے گھر والوں کو بتا دیا۔ ماننا پڑے گا یہ لڑکی کافی ہوشیار ہے۔ ایان خوش ہوا تھا۔ فیصل شاہ کیا ہوا؟ میدان چھوڑ کر بھاگ گئے جو میرپور نہیں آ رہے؟ وقار شرازی فون پر تنزیت تیز چلاتے بولا، کل تک آ جاؤں گا، ویسے بھی فیصل شاہ اتنی جلدی پیچھے ہٹنے والا نہیں۔ وقار شرازی فکر نہیں کرو، میں کہیں نہیں بھاگوں گا۔ فیصل شاہ جو رات کا پہر لان میں ٹہل رہے تھے فون کے پاس شخص کی بات سن دو ٹوک بولا، چلو تم کہتے ہو تو مان لیتا ہوں، کیا ساہیوال میں دل لگ گیا ہے جو آنے میں اتنی دیر ہو رہی ہے؟ وقار شرازی کہاں جلدی بات ختم پیچھا چھوڑنے والا تھا۔ ایسا ہی سمجھ لو فیصل شاہ جو سوچ رہے تھے، دھیرے سے گویا ہوا۔ تم اپنی حرکتوں سے کبھی باز نہیں آؤ گے فیصل شاہ، فون کے دوسرے بار کہکا لگاتے بلند آواز میں کہا گیا۔ چلو بعد میں بات ہوتی ہے۔ فیصل شاہ فون بند کرتے گھر کے اندر داخل ہوا۔ لگتا ہے سب سو گئے۔ فیصل شاہ جو 2 دن سے ساہیوال میں ہی رکے ہوئے تھے آیت کی وجہ سے، ابھی سیڑھیوں پر دبے پاؤں چلتے دل میں سوچتے بولے، برہان بھی نہیں ہے، ایک بار اس لڑکی کو دیکھنا چاہیے۔ فیصل شاہ کے اندر کچھ شیطان آیت کے چہرے کو یاد کرتے رال ٹپکی تھی۔ وہ اپنے روم میں جانے کی بجائے برہان کے روم کی طرف گیا۔ فیصل شاہ جو دبے قدموں سے بالکنی کے رستے سے روم میں داخل ہوا تھا، اب کے برہان کے عالی شان جیسے روم کو دیکھ پول والی سائڈ سے ہوتے بیڈ کی طرف بڑھا۔ آج جو بے خبر سو رہی تھی فیصل شاہ کو سامنے دیکھ وہ گچھے کی چال چلتے دھیرے سے بیڈ کے قریب آتے رکا تھا۔ آج کا شفاف نور جیسا چہرہ دیکھ فیصل شاہ کے بدن میں آگ لگی تھی۔ وہ بھرپور چہرے کو دیکھ اب کے گلیس نظروں سے اس کے سراپے کو دیکھنا شروع ہوا۔ وہ پوری طرح کمبل اوڑے لیٹی تھی۔ فیصل شاہ کا دل جیسے آیت پر گرا تھا۔ وہ آہستہ سے چلتے قدم آیت کے قریب ہونے کے لیے اٹھا چکے تھے۔ ابھی وہ چلتے سائڈ ٹیبل کے قریب آئے تھے کہ نیچے زمین پر چارجنگ جس کی رات میں اٹھتے گرنے کو ہوئے
तभी आयत की आंख खोली थी। कौन? वो एकदम से चीखी थी। रूम में पूरी तरह अंधेरा छाया था। फैसला शाह को साइड टेबल पर पड़ा गुलदान नीचे गिरा चुके थे, घबराए थे। अचानक से रूम में अंधेरा होने की वजह से फैसला शाह को भी कुछ समझ न आया था। आज जो डरते बेड से उठ खड़ी हो चुकी थी, अंधेरे में ही फैसल शाह से टकराई। इससे पहले फैसल शाह को हाथ लगाता या अंधेरे में पकड़ा, आज के चीखते पूरे शाह हाउस में गूंजी थी। घबराते तेजी से बालकनी की तरफ लपके, तभी आयत भी अंधों की तरह चीखते दौड़कर भागी थी। इससे पहले वो गिरती या कुछ और होता, वो अनजाने में ही फिर से टकराई। चीखते एकदम से अरूज पर पहुंची। छोड़ो मुझे! मुझे आयत की सांसें जैसे रुकी थी। आयत इसको एक बार पकड़ते काबू करने की कोशिश में लगा। तभी एकदम से लाइट्स ऑन हुई। बुरहान ने होशियारी से काम लेते डोर के पास लगे स्विच बटन पर हाथ मारा। रूम की तकरीबन काफी लाइट्स ऑन हुई थी। क्या हुआ आयत? आंखें खोलो! बुरहान इसको चीखते देख तंग कर बोलते जोर से झटका देते बोला, तो आयत ने बहती आंखों से सामने देखा था। क्या हुआ? इससे बुरहान कुछ बोलता कि सलमान शाह, हमीदा बेगम और असमा बेगम ने फिक्र से भागते रूम में दाखिल हुए थे। कुछ नहीं हुआ पापा। आज जो साकित हो चुकी थी बुरहान के साथ लगी थी। बुरहान इसको वैसे ही बाहों में समाये इनकी तरफ मुतवज्जो हुआ। वो मैं अचानक से रूम में आया तो डर गई। आप फिक्र नहीं करें, ठीक है। आयत आप लोग जाकर आराम करें। बुरहान ने हल्के फुल्के अंदाज में कहा तो सब सुकून में आए। साथ ही वो लोग गए। आयत बुरहान आयत को वैसे ही अपने साथ लगाए देख बेजान सी नीचे गिरते देख इसके हमरा नीचे बैठा। आयत की आंखों में आंसू मोतियों की तरह बहना शुरू हुए थे। कुछ नहीं हुआ पापा। आयत जो साकित हो चुकी थी बुरहान के साथ लगी। बुरहान इसको वैसे इसके बाहों में समाए इनकी तरफ मुतवज्जो हुआ। अचानक से रूम में आया तो डर गई। अब फिक्र नहीं करें, ठीक है। आयत आप लोग जाकर आराम करें। बुरहान ने हल्के फुल्के अंदाज में कहा तो सब पुरसुकून से हुए। आयत बुरहान आयत को वैसे देख साथ लगे देख बेजान से नीचे गिरते इसके हमरा बैठा। आयत की आंखों में आंसू मोतियों की तरह बहना शुरू हुए। ये ताया वहां से ऐसे भागते क्यों अपने रूम में गए? जमाल जो अभी ऊपर आया था फैसला शाह को अंधेरे में भागते देख चौंका। ये बुरहान के रूम की बालकनी वाले रास्ते से क्या कर रहे थे? जमाल सोच में पड़ा था। शायद ऐसे ही गए हों। जमाल ने अपनी सोच को झटका। रिलैक्स आयत, मैं ही था। बुरहान इसको रोते घबराते देख हैरान हुआ था। नहीं, कोई और आया था रूम में। आयत जो अभी भी बेड के पास का मंजर भूली नहीं थी। रोते भीगी पलके उठाते करीब काबिल के चेहरे को देखा। वहां वो बेड की तरफ इशारा करते बुरहान को कॉलर से पकड़ गई। मेरी बेड के करीब कोई था, मैंने खुद महसूस किया था। आयत की आवाज़ में घबराहट डर बुरहान को अच्छे से महसूस हुआ था। जबकि बुरहान जो बेड की तरफ देख रहा था, बेड के साइड टेबल के पास नीचे जमीन पर मेरा गुलदान टूटा देख शॉक्ड हुआ था। आयत को एकदम से छोड़ते मुकाबिल रूम में एक नजर गौर से देख बाहर गया था। आंखों में गुस्सा बढ़ा था। गार्ड्स! बुरहान सीढ़ियों को अबूर करते दौड़ा तो सलमान शाह जो जहांगीर बुरहान का बड़ा भाई और एहसन बुरहान की धाड़ सुन इसकी तरफ आए थे। क्या बुरहान? सलमान शाह परेशान हुए थे। पापा, रूम में कोई आया था। बुरहान गुस्से से कहते गार्ड्स को देखते इनकी तरफ लपका। कहाँ सोए हुए थे? जल्दी से पूरे घर की तलाशी लो। जो भी कोई मेरे रूम में गया था जरूर वो घर पर ही होगा। मुझे वो शख्स अभी के अभी चाहिए। बुरहान सब पर कहर भरी नजर डालते बोला। तो सभी डरते भागे थे। बुरहान, ऐसे कैसे हो सकता है बेटा? घर में कोई कैसे घुस सकता है? जरूर तुम्हें कोई गलत फहमी हुई होगी। सलमान शाह को लगा था कि आज डर की वजह से बुरहान ने ऐसे ही बात को सच समझ लिया होगा। नहीं, मेरे रूम में मुझसे पहले कोई गया था। आज ऐसे ही नहीं डरी थी पापा। बेड के पास गुलदान टूटा पड़ा था और ये इस बात का सबूत है कि कोई मेरे रूम में गया था। हमीदा बेगम शॉक्ड हुई थी, जबकि परेशान होती ऊपर की तरफ भागी ताकि आयत के पास जा सकें। सर, बाहर कोई नहीं है। हमने अच्छे से चेक किया है, कोई चोर घर नहीं आ सकता। गार्ड्स में से एक आया था, वो डरते बयान किया। ऐसे कैसे हो सकता है? अगर कोई आया नहीं था तो रूम में कौन गया था? जहांगीर भी परेशान हुआ था। क्या पता बेटा, ऐसे ही टूट गया हो। असमा बेगम जो फैसल शाह के हमरा नीचे आते बोली। फैसल शाह को पसीने छूटे थे। ऐसा हो ही नहीं सकता बड़ी अम्मी, ज़रूर कोई गया था रूम में। अगर कोई बाहर से नहीं गया तो हो सकता है घर का ही फर्द गया हो। बुरहान ने स्पॉट से बोलते एक नज़र फैसल शाह को देख जमाल शाह पर टिका गया, जो सामने ही इसको नजर आया था। बुरहान, बस करो, क्या बोले जा रहे हो बेटा? ऐसा नहीं कहते। भला किसी को तुम्हारे रूम में जाने की क्या ज़रूरत है जब सबको पता है तुम यहाँ हो ही नहीं? हमीदा बेगम जो आयत की हालत देख वापस आई थी, बुरहान की बात सुन हैरान होती बुरहान को खामोश करवाने के लिए बोली, अभी तुम ये छोड़ो, ऊपर जाओ। आयत के पास वो ठीक नहीं है, वो बहुत डर गई है। ये बाकी की बातें सुबह करना। उमीदा बेगम बुरहान को ऊपर जाने का इशारा करते बोली तो वो अपने गुस्से को जब्त करते ऊपर गया। बुरहान जो गुस्से से भरे रूम में दाखिल हुआ था, सामने आयत को बेड पर खुद में भींचे बैठे देख हैरान हुआ। तभी मुकाबिल का गुस्सा हवा की तरह गायब हुआ। वो तेजी से इसकी तरफ लपका। आयत! बुरहान इसको आंखें बंद किए गालों पर बहते आंसुओं को देख तकलीफ में पड़ा। यहाँ मेरी तरफ देखो। बुरहान इसको मोहब्बत भरे अंदाज देखते इसका झुका चेहरा उंगली के बल उठाते सामने कर गया। आयत ने भीगी पलकों की बाढ़ उठाई थी। वो काली स्याह आंखों को नीली आंखों में कैद किया। कितने ही बेआवाज आंसू काली स्याह
आंखों से गिरे। बुरहान का दिल धड़का। देखो मैं आ गया हूँ ना, मैं सब यहाँ दरिंदे हैं, वो मुझे नोच खाते हैं, क्यों तुम मुझे छोड़ के गए थे यहाँ? इससे पहले बुरहान अपनी बात मुकम्मल करता है, रोती तकलीफ से बोली, क्यों बुरहान? कितने ही आंसू गिरे थे। बुरहान को लगा था जैसे इसका दिल तकलीफ में हो। 8 साल पहले की तरह यहाँ अकेला छोड़ दिया मुझे। मैं मर जाती बुरहान शाह, मैं मर जाती। तुम्हें अंदाजा है मुझे कितना खौफ आता है इस घर से। मुझे यहाँ नहीं रहना, मुझे यहाँ से ले चलो प्लीज़। आज जो अपने आंसुओं से मुकाबिल का दिल जख्मी करते इसको उलझा रही थी, अब कि उसका गिरेबान पकड़े वो इसको झट से खुद के करीब कर गई। 8 साल पहले की तरह तुमने मुझे यहाँ अकेला छोड़ दिया, मैं कभी नहीं भूलूंगी। आज दर्द से चीखी थी जबकि रोने में तेजी आई थी। वो अचानक से खामोश हुई थी। बुरहान को कुछ समझ ना आया था। आई एम सॉरी। बुरहान इसको खुद के सीने से लगे देख बेचैन हुआ था, जबकि इसको बेहोश देख इसकी जान पर बनी थी। आयत। बुरहान ने इसका चेहरा थपथपाते परेशान हुआ। तभी मुकाबिल ने आराम से इसको बेड पर ठीक करते डाला था, कंबल ऊपर उड़ाते इसके हाथों को अपने हाथों में कैद करते माथे पर लब रखे। आई एम सॉरी आयत, सारी गलती मेरी है, मुझे यहाँ तुम्हें अकेला छोड़कर नहीं जाना चाहिए था। बुरहान का दिल कुछ भी बुरा सोचने से डरा था। वो कुछ भी बुरा सोचना नहीं चाहता था कि अगर वो अभी यहाँ ना आता तो क्या होता। मगर रूम में कौन आया था? बुरहान आयत के घने रेशमी बालों के इसके चेहरे से हटाते उठा था। जमाल शाह? नहीं, अगर वो होता तो खौफ के असरात इसके चेहरे पर थोड़े भी तो जाहिर जरूर होते। जो भी कोई आया था, मैं इसको छोड़ूंगा नहीं, क्योंकि इसने मेरे रूम में आकर मुझसे दुश्मनी मोल ली है। बुरहान गुस्से को कंट्रोल करते गोया हुआ। आयत धूप की किरण से पड़ते ही नींद से बेदार हुई थी। वो हल्का सा मिनमिनाते आंखों को धीरे से खोलना शुरू हुई। वो आराम से बालकनी की विंडो से आती धूप को देख उठ बैठी थी, जबकि खुद को देख इसको आहिस्ता आहिस्ता रात का मंजर याद आया था। जैसे ही याद आया रूम में कोई आया था, चेहरे पर खौफ के असरात लहराए। रात कौन आया होगा? आयत के दिल में सवाल उठा था। जरूर फैसल शाह होगा। वो घटिया इंसान कभी भी अपनी फितरत से बाज नहीं आ सकता। आयत को अपने अल्फाज पर जैसे गुस्सा आया था। जानवर है, पूरा का पूरा जानवर। आयत का चेहरा लाल हुआ था। वो चीख कर बताना चाहती थी सबको। आयत बेड से उठते वॉशरूम की तरफ गई ताकि फ्रेश हो सके। उसको आज फजर की नमाज कज़ा हो चुकी थी। किसी को शक तो नहीं हुआ? बुरहान ने अब के पूछते हाशिम को देखा था। नहीं सर, सब सो रहे थे रात। हाशिम राजदारी से बोलते बुरहान को आगाह कर गया। ठीक है, जल्दी से बाकी का काम भी पूरा करो। बुरहान दो टोक बोलते अपने रूम में दाखिल हुआ था। बेड को खाली देख वो नजरों कि बंद वॉशरूम के डोर की तरफ गया था। सर, सिर्फ आपका रूम रहता है। हाशिम भी बुरहान के पीछे दाखिल हुआ तो बुरहान पलटा। अभी वेट करो। बुरहान ने जाने का हुक्म जैसे हुक्म दिया वो फट से गया। बुरहान जो चलते अपनी वॉच उतारते रखने के बेड के साइड टेबल पर आया था। मुलाजमा को गुलदान के टुकड़े उठाते देख चौंका, जबकि वॉच को रखने की बजाय वापस पहन गया। ये क्या है? बुरहान फर्श पर नीला गहरा पानी देख तेजी से सवाल कर गया। साहब, वो ये गुलदान टूटा था, इसमें से पानी फर्श पर गिरा। गुलदान में रंग वाला पानी। बुरहान हैरान हुआ था। वो साहब जी, कल ही आयतबाजी ने इसमें रंग वाला पानी डाला था। मुलाजमा तेजी से जवाब पास कर गई। ठीक है, तुम जाओ, बाकी की सफाई बाद में करना। बुरहान सोच में पड़ा। मुलाजमा तेजी से टुकड़े लेती गए। गुलदान नीचे गिरा। जब गिरा पानी तो साथ गिरा था। इसका मतलब जो भी कोई आया था इसके कपड़ों पर पानी के छींटे पड़े होंगे। बुरहान ने दिमाग लगाते सोचा था। यस। बुरहान तेजी से रूम से निकल गया था। खादिम। बुरहान खादिम का आवाज देते लॉन में ही टहलना शुरू हुआ। जल्दी से पता करो यहाँ पर काम करने वालों से कि लॉन्ड्री पर आज कोई कपड़े गए हैं। अगर गए हैं तो जाकर चेक करो खुद। एक एक कपड़े को किसी कपड़े पर नीले रंग का छोटा सा भी दाग हुआ तो फौरन मेरे पास लाओ। बुरहान खादिम को काम पर लगाते वापस घर में दाखिल हुआ। सर, आप एक बार फ़ोन चेक कर लें। हाशिम ने बुरहान को मशवरा दिया तो वो सर हिलाते ऊपर गया, क्योंकि इसका फ़ोन रूम में ही छोड़ाया था। मेरे साथ जो कुछ भी हो रहा है सिर्फ इस बुरहान की वजह से हो रहा है। ना ये मेरी ज़िंदगी का हिस्सा बनता और ना ही मुझे ऐसी जगह पर इन लोगों में आना पड़ता। आज जब वॉशरूम में गई थी, फ्रेश होने के लिए थी, वैसे ही डरते वापस निकल आई थी। अभी वो बेड पर बैठे सोच रही थी। अब बस, मैं आगे बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर सकती। मुझे कोई फैसला लेना होगा अपने लिए, क्योंकि मैं एक बार फिर कुछ बुरा देखना नहीं चाहती। क्योंकि वो और बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। जैसे ही वो अपने बालों में बांधे पीछे पलटी, सामने देख चुकी, वो जल्दी से बेड पर पड़े अपने दुपट्टे को अच्छे से ऊपर लेने की कोशिश करने लगी। आयत, रिलैक्स, मैं ही हूँ, कोई और नहीं, जो तुम खुद को ऐसे मुझसे छुपा रही हो। बुरहान कहते अपनी वॉच को टेबल पर रखते आयत की तरफ गया। वो उसको इग्नोर करते अपने दुपट्टे को हिजाब की तरह लेते बेहतर करने लगी। जैसे बुरहान करीब आया, 4 कदम डर कर दूर हुई, जबकि वो टेबल से अपना फ़ोन उठाया था। बुरहान आयत को ऐसे पीछे जाते देख ठटका। क्या हुआ आयत? बुरहान के माथे पर बल पड़। कुछ नहीं, वो बहुत मुश्किल से कह पाई थी ये अल्फाज और जल्दी से अपनी पिन उठाने लगी, जिसको बुरहान ने इससे पहले ही उठा लिया। तभी आयत ने अपनी काली से आंखों को बड़ा किया था। मतलब ये क्या बदतमीजी है? आयत, इस वक्त रूम में तुम हो और मैं हूँ। मैं तो नहीं चाहता कि अभी तुम हिजाब करो। बुरहान को आयत के घर वाला सीन याद आया जब वो अकरम मामू के घर आयत के साथ रुका था। मैं तुम्हें वैसे ही देखना चाहता हूँ जैसे अभी तुम मेरे आने से पहले
برہان جانتا تھا جو کچھ رات ہوا آج اس کی وجہ سے پریشان ہے. برہان اس کو خود سے دور جاتے دیکھ اس کا خوف بھی اچھے سے سمجھ گیا تھا, اسی لیے ایسی باتیں کی. برہان نے پیار بھرے لہجے میں کہتے اس کو پیار بھری آنکھوں سے دیکھا. برہان تمہیں شرم نہیں آتی؟ تم ایسے کیسے مجھ سے یہ سب بول سکتے ہو؟ تمہیں کیا لگتا ہے مجھے تمہارا ایسا کہنا اچھا لگا ہے؟ آیت کا غصے سے برا حال ہوا تھا. وہ اس کو ایسے ہی چھوڑ بیٹھ کے سائڈ ٹیبل کی طرف بڑھی کیونکہ وہاں لاتعداد پنس باکس میں پڑی ہوئی تھی. آیت نے ایک پن نکالی تھی. اس سے پہلے وہ پن لگاتی برہان لمبے ڈگ بھرتے اس کے مقابل آیا. چھوڑو مجھے. تمہاری ہمت کیسے ہوئی مجھے ہاتھ لگانے کی؟ کوشش بھی کیسے کی؟ میں نے کہا چھوڑو مجھے. آیت نے کہا تمہاری ہمت کیسے ہوئی؟ تم نے مجھے ہاتھ لگانے کی کوشش بھی کیسے کی؟ میں نے کہا چھوڑو مجھے. آیت نے کھا جانے والی نظروں سے برہان کو دیکھتے غصہ میں چیخا, جبکہ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ ابھی اس کا سڑ پھاڑ دے. کیا کہا تم نے؟ برہان آیت کی باتیں سن اور غصے میں آ چکا تھا. برہان نے کہتے ہی آیت کے دائیں ہاتھ کو اس کے کمر کے پیچھے مروڑتے زور سے بازو پکڑتے پیچھے دیوار سے لگایا, جبکہ بائیں ہاتھ کو دیوار پہ لگاتے اس پر بھی اپنے دوسرے ہاتھ پر پکڑ مضبوط کی. آیت کی سانس رکی تھی جبکہ دل زور سے دھڑکا تھا. آیت کا دوپٹہ سر سے پھسل زمین پر گرا تھا. اس کے گھنے لمبے بال جوڑے کے میں قید ہوتے بکھرے تھے. مقابلے غور سے اس کے سراپے کو دیکھا تھا. کیا ہو جاتا ہے تمہیں؟ کیوں مجھے اتنی اذیت دیتی ہو؟ کیوں میرا پل کا سکون بھی چھینتی ہو؟ جانتا ہوں جو کچھ رات ہوا وہ ٹھیک نہیں تھا. مجھے تمہاری بات پر یقین ہے کہ کوئی یہاں آیا تھا. میں پتہ کر لوں گا. برہان کا غصہ آیت کے شفاف چہرے کو دیکھتے جیسے بیٹھ چکا تھا. وہ گمگیر لہجے میں بولتے کھویا تھا. اس کے چہرے پہ شرارت کی بالوں کی لٹیں دیکھ مقابل نے دھیرے سے پھونک مارتے ان کو ہٹایا تھا. آیت کا دل زور سے دھڑکا تھا. وہ آنکھوں کو بند کیے اپنے جذبات چھپا گئی. آیت کسی سے بھی ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. برہان اس کے سراپے کو دیکھ بہکنا نہیں چاہتا تھا. دھیرے سے بولتے اس کے ہاتھوں پر اپنی گرفت ڈھیلی کی. میں کسی سے نہیں ڈرتی. تمہیں مجھے بتانے کی ضرورت نہیں. آیت نفرت انگیز لہجے میں بولی. مقابل اپنی گرفت سخت کی. اتنا غصہ کس بات پر؟ مجھے بھی کچھ بتاؤ. برہان کو آیت کی آنکھوں میں اتنا غصہ بالکل بھی اچھا نہیں لگا تھا. تمہیں بتانے سے کیا ہوگا؟ جو کچھ میری زندگی میں برا ہو رہا ہے تمہاری وجہ سے ہی تو ہو رہا ہے. میری وجہ سے؟ برہان کو صدمہ لگا تھا. آیت کی بات سن وہ شوق میں چلا. اس کا ہاتھ چھوڑ گیا. ہاں تمہاری وجہ سے آج میں اتنی تکلیف میں ہوں. آیت چباتے کہتے دوپٹہ اٹھانے کے لیے نیچے جھکی. کیا کیا میں نے؟ ہاں بتاؤ مجھے کیسے میں تمہاری تکلیف دور کر سکتا ہوں. اس سے پہلے وہ اپنا دوپٹہ اٹھا کے عورتی مقابل غصے سے واپس آتے زخمی لہجے میں بولتے اس کو بازو سے جگڑ گیا. سب کچھ تم نے ہی تو کیا ہے. جب سے میری زندگی میں شامل ہوئے میں مصیبت میں ڈالا ہوا ہے. میری تکلیف دور کرنا چاہتے ہو نا؟ آیت کالی آنکھوں سے بھیگی تھی. چھوڑ دو مجھے. خدا کا واسطہ ہے چھوڑ دو مجھے. طلاق نہیں دینا چاہتے نہ دو, مگر مجھے تمہارے ساتھ نہیں رہنا. تم ایسے ہی مجھے چھوڑ دو. نہیں شادی کروا اور اپنا گھر آباد کرو. آیت روتے اپنی رہائی مانگ رہی تھی. یا برہان کی موت اس کو کچھ سمجھ نہ سکی. برہان کا دل جیسے درد میں جگڑا تھا. وہ نیلی آنکھوں میں آگ کی طرح اس پر گاڑے ہوئے تھا. انف آیت. آیت کی باتیں سے برداشت سے باہر ہو رہی تھی. چھوڑ دیں. اس بات کو گوارا نہ تھی. آیت نے بھیگی پلکوں کو اٹھایا تھا اور اس کے لال آنکھوں میں دیکھا جہاں صرف آگ کی چنگاریاں ہی جل رہی تھی. اگر تمہاری تکلیف میں ہوں تو بھول جاؤ. تم کبھی مجھ سے الگ ہو سکتی ہو. شوق سے ایسے زندگی جیو. مجھے بھی کوئی فرق نہیں پڑنے والا. سمجھی؟ برہان جو اس کو بالوں سے دبوچے ہوئے تھا سخت لہجے میں کہتے دکھ سے بالوں کو کھینچتا تو آیت نے درد کو برداشت کرنے کے لیے آنکھیں بند کی. وہ اس کی گالوں سے بہتے آنسوؤں کو دیکھ اس کو چھوڑتے وہاں سے گیا. آیت اس کو جاتے ویسے ہی نیچے بیٹھی تھی. جب بھی یہ میرے قریب آتا ہے مجھے ڈر کیوں نہیں لگتا؟ آیت اپنی سسکیوں کی آواز دباتے دل میں ہی دماغ کی جنگ سے لڑنا شروع ہوئی تھی. یہی تو چل رہا تھا اس کے دماغ میں کہ وہ برہان کے ساتھ یوں خود کو محفوظ سمجھتی ہے. جمال تم چاہتے کیا ہو؟ مجھے ایک ہی بار بتا دو. اسلم شاہ اپنے بیٹے کو خاموش دیکھ بھڑکے تھے. میں تم سے کچھ پوچھ رہا ہوں. اب کہ اسلم شاہ نے اس کے ہاتھ پر فون کھینچا تھا. وہ ایک دم سے اٹھتے کھڑا ہوا تھا. پاپا آج تو ایسے مجھ سے میرا فون چھینا ہے پھر کبھی مت چھینیے گا. نہیں تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا. جمال دو ٹوک بولتے اپنے فون واپس لیتے صوفے پر براجمان ہوا. ٹھیک ہے سمجھ گیا میں. یہ صلہ دیا تم نے میرے پیار کا. جب تو چھوٹا تھا تو تیری ہر ضد پوری کیا میں نے. کیا نہیں دیا تجھے؟ آج تو اپنے باپ کے سامنے زبان چلائے گا. تیری ماں تجھے پیدا کرتے ہی چھوڑ کر بھاگ گئی تھی. تیرے ماں باپ کے پیار میں کمی نہ ہو اس لیے میں نے آگے شادی نہیں کی تاکہ اپنے بیٹے کو پال سکوں. میں غلط تھا. آج تو نے مجھے غلط ثابت کیا ہے. پاپا ایم سوری. اس سے پہلے اسلم شاہ جس باتیں کرتے جمال سوری بولتے بات ختم کی. وہ سب کچھ جانتا تھا اپنے بارے میں کہ اس کی ماں اس کو پیدا کرتے چھوڑ کر بھاگ گئی تھی. نفرت تھی اس کو ماں لفظ سے بھی. اگر اس کو کسی کی فکر تھی تو صرف اپنے باپ کی. ٹھیک ہے اسلم شاہ کو اس کا گلے لگانا سب کو بھولا گیا. اب بتا مجھے کیا کل رات تو گیا تھا برہان کے روم میں؟ اسلم شاہ جو جاننا چاہتے تھے کہ ایک بار پھر پوچھا. میں قسم کھا کر کہتا ہوں میں وہاں نہیں گیا تھا. اب تو یقین آ گیا. جمال شاہ دھیرے سے بولتے اسلم شاہ کو خوش کر گیا. میرا شیر بیٹا. دیکھو بیٹا بھول جاؤ اس لڑکی کو. کیا رکھا ہے اس میں؟ سب لڑکیاں ایک جیسی ہوتی ہیں. میری مان
اپنے لیے کسی اچھی لڑکی کو پسند کر لے، میں تیرے لیے سب سے بڑی شادی کرنا چاہتا ہوں۔ اسلم شاہ نے اس کو سیدھا رستہ دکھانا چاہا۔ سوچوں گا۔ جمال نے جان چھڑوانے کے لیے تیزی سے کہا۔ چل اچھے سے سوچ لے، جب من بن جائے مجھے بتا دینا۔ اسلم شاہ کندھوں پر دباؤ دیتے گیا تو وہ واپس سے صوفے پر بیٹھا۔ نہیں پاپا، اگر میری زندگی میں کوئی لڑکی آئے گی تو وہ بس آیت خان ہے اور کوئی نہیں۔ جمال اپنی سوچ بالکل بھی بدلنا نہیں چاہتا تھا۔ سائیں؟ ہاں بولو خادم۔ برہان جو ابھی لیپ ٹاپ کھلے عماد سے ہی الجھ رہا تھا، سرسری سے خادم کو دیکھ کر سر جھکائے کھڑا ہوا۔ عماد لاہور میں ایمان کے ساتھ تھا۔ برہان نے اس کو سرحان کے ساتھ کام کرنے کا کہا تھا جو برہان پہلے کر رہا تھا، اب وہ عماد لاہور میں دیکھ کے کر رہا تھا۔ سائیں، آپ نے ایک دن پہلے جو کام مجھے دیا تھا وہ پتہ چل گیا ہے۔ اچھا کیا نیوز ہے؟ برہان نے لیپ ٹاپ سائڈ پر رکھتے کہا۔ سائیں، آپ نے کہا تھا نیلے داغ والا کپڑا آپ کو چاہیے تو یہ خبر لایا ہوں۔ برہان جو سننے کے لیے متوجہ ہوا تھا، اب کے خادم کے پیچھے دیکھا تھا جہاں سے ایک آدمی بیگ لیتے سامنے پیش ہوا تھا اور ایک وائٹ قمیض سامنے زمین پر کھولے رکھی۔ برہان شاکڈ ہوا، اس پر کافی نیلا رنگ لگا ہوا تھا۔ یہ کس کا ہے؟ وہ ایک دم سا سپاٹ ہوا۔ سائیں، جس دن کے یہ کپڑے ہیں اس دن کپڑے یہ رنگ لگا، یہ سوٹ آپ کے گھر والوں میں سے ہی ہے۔ خادم نے اب کے دھیرے سے بولتے ایک بار پھر سامنے والے آدمی کو اشارہ کیا۔ وہ جلدی سے دوسرا قمیض نکالتے ویسے ہی رکھ گیا۔ برہان چونکا تھا۔ سائیں، یہ دونوں قمیض ایک ہی کپڑے کی ہیں، ایک اسلم شاہ کی اور ایک فیصل شاہ کی۔ اب یہ بتانا مشکل ہے کہ داغ والی کس کی ہے۔ خادم نے آگاہ کرتے مشکل بھی بیان کی تو برہان اسلم شاہ اور فیصل شاہ سے ٹھٹکا تھا۔ ٹھیک ہے تم جاؤ۔ برہان سوچ میں پڑا تھا، جب بھی وہ کچھ پتا کرتا تو ہر چیز اسلم شاہ اور فیصل شاہ نام ہی کیوں آتا تھا۔ برہان ویسے ہی لیپ ٹاپ اٹھایا خفیہ روم میں داخل ہوا۔ وہ مسلسل الجھ رہا تھا، اس کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ برہان نے دیوار پر لگے ایک بورڈ پر لکھنا شروع کیا۔ 3 سال پہلے ات لاہور گئی، تب اس کو کسی نے اغوا کیا۔ جب پتا کیا تو نام میں فیصل شاہ اور اسلم شاہ آئے، کیونکہ گاڑی دونوں استعمال کرتے تھے۔ ساہیوال مجھے مارنے کے لیے گنڈے تیار کیے، اس میں اسلم شاہ کا نام آیا۔ اب اگر میرے روم میں کسی کے گھسنے کی بات ہوئی تو اس میں بھی دونوں کے نام آئے۔ یہ اسلم شاہ اور فیصل شاہ کس کو ختم کرنا چاہتے ہیں؟ مجھے یا پھر اکرم ماموں کو؟ آج سے کیا دشمنی ہو سکتی ہے؟ ہر بار ان دونوں کے نام آنا کچھ اچھا نہیں ہے۔ برہان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی، وہ پوری طرح الجھ گیا تھا۔ اب ان میں سے بڑا کھلاڑی کون سا ہو سکتا ہے؟ مجھے جلد ہی پتا کرنا ہوگا۔ برہان سوچ چکا تھا وہ ان کو ایسے چھوڑے گا نہیں۔ برہان صوفے پر بیٹھا تھا اور ویڈیو پلے کی تھی۔ وہ جانتا تھا اگر یہ ماضی کی کہانی جان گیا تو آج میں ہونے والی ہر چیز کو جو جواب مل جائے گا۔ ماضی؟ جنت کیا ہوا تجھے؟ میں نے نوٹ کیا جب سے آئی ہو تو بہت خاموش بیٹھی ہوئی ہو۔ شبانہ جس کو ناز بیگم نے ہی بلایا تھا کہ جب سے تم گئی ہو جنت اداس ہو گئی ہے۔ اب کے واپس حویلی آتے ہی وہ جنت سے پوچھنا شروع ہوئی تھی، مجھے کیا ہونا ہے؟ اچھی خاصی تو ہوں۔ جنت کی نیلی آنکھیں پانی سے چمکی تھی، جبکہ وہ جلدی سے شبانہ کے پاس اٹھتے کھڑی کی طرف گئی۔ وہ کیسے بتاتی اس نے 1 ہفتے پہلے کیا سنا تھا؟ وہ فیصل شاہ کی منگ ہے۔ کیا بتاتی کہ وہ خوش نہیں ہے؟ جنت بی بی جلدی سے تیار ہو جائے، بڑی بی بی جی کا حکم آیا ہے، قہر ٹوٹ گیا ہے، سب میرپور جانے کی تیاری پکڑ چکے ہیں۔ ابھی شبانہ کچھ بولتی کہ ملازمہ ہانپتے بولی تو جنت اور شبانہ گھبرائی تھی۔ ہوا کیا ہے؟ شبانہ نے تیزی سے پوچھا۔ جنت بھاگی تھی۔ کیا ہوا بھابھی؟ شبانہ بھی ملازمہ کو چھوڑ پیچھے ہی لپکی۔ جنت جلدی سے تیاری کر لو، ہم سب جلدی سے میرپور پہنچ رہے ہیں۔ بھابھی روتی اتنا ہی بولی تو جنت کو کچھ سمجھ نہ آیا۔ کیا ہوا بھابھی؟ جنت اب کے ناز بیگم کی طرف لپکی جو روتے اپنے آنسو دوپٹے سے صاف کر رہی تھی۔ جنت، مراد کیا ہوا مراد کو؟ جنت کی جان جیسے نکلنے کو ہوئی۔ وہ اچانک سے گھبراتے چیختی تھی۔ مراد کے سر سے آج اس کے باپ کا سایہ بھی چلا گیا، ہمیں مراد اکیلا رہ گیا ہے۔ ناز بیگم روتے بولی تو شبانہ اور جنت شوق ہوئی۔ وہ بتاتے آگے گئی تھی۔ شبانہ جنت نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا تھا۔ میرے خیال میں جنت تجھے مراد بھائی سے بات کرنی چاہیے۔ شبانہ اس کو خاموش سے گاجر کاٹتے دیکھ کہا۔ وہ سرسری سا اس کا چہرہ دیکھ نظریں جھکا گئی۔ جنت! اب کے شبانہ نے پکارتے اس کے سامنے ٹرے کو اٹھایا۔ ساری باتیں چھوڑ، مجھے تو یہ بتا تو ایسے منہ لٹکائے کیوں کر رہتی ہے؟ اب یہ نہ کہنا تجھے تایا جان کے جانے کا غم لگا ہے۔ تجھے بھی اچھے سے پتا ہے، مجھے بھی، کہ تو ان کی وفات سے پہلے ہی ایسے اداس تھی۔ وجہ بتا مجھے، ایسا کیا ہوا جو تو ایسا اتنا خاموش رہنا شروع ہو گئی؟ شبانہ نے دیکھے انداز کو اپنایا۔ ٹھیک ہے، میں پھر تجھے ساری سبزی کاٹے گی۔ جنت ایک دم سے اٹھی تھی اور شبانہ کو اکیلا چھوڑ وہاں سے گئی تھی۔ 1 مہینے سے اوپر ہو گیا تھا مراد کے باپ کو اس دنیا سے گئے ہوئے۔ جنت لوگ ابھی بھی میرپور میں ہی تھے، کیونکہ مراد کو اپنے باپ کا ایسے اچانک سے چھوڑ جانا بہت بڑا صدمہ لگا تھا۔ سلطان شاہ، صفدر شاہ سبھی میرپور میں اس کے پاس تھے، کیونکہ الیکشن بھی سر پر تھے۔ پہلے یہاں پر مراد کے باپ کھڑا تھا اور ابھی سیٹ خالی تھی۔ سلطان شاہ چاہتے تھے کہ مراد کسی طرح ٹھیک ہو جائے، پھر اس کو ہی یہاں ہی کھڑا کیا جائے۔ مراد نے صاف انکار کر دیا تھا۔ فیصل شاہ کھڑا ہونا چاہتا تھا، مگر سلطان شاہ نے بھی انکار پیش کیا تھا، چونکہ اس کو یقین تھا مراد خود کو سنبھال لے گا۔ جنت، اب شاہو حویلی میں کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں رہا، سب کچھ ختم ہو گیا۔ میری دعا ہے مراد جلدی سے ٹھیک ہو جائے اور اس کو دشمنی کو ختم کرتے اپنی زندگی میں آگے بڑھے۔
अच्छी से शहजादी पसंद करे और इस हवेली बसाए। जन्नत की भाभी ने ख्याल का इजहार करना शुरू हुई तो लड़की वाली बात पर जन्नत ने नजरें झुकाई, जबकि जल्दी से सोच को झटका। ओहो भाभी, क्या मतलब है आपका? अब वो हवेली क्या हवेली नहीं है? मैं जा रही हूँ, अगर मुझे देर हो गई ना तो भाई को बोला मुझे लेने खुद आए। अब मैं जा रही हूँ। जन्नत अपना सवाल सरसी पूछते अपनी कहते भागी थी। जन्नत, वहाँ कोई नहीं है, सिर्फ मर्द ही होंगे सारे। चली गई। अब मैं क्या करूँ? अपना सर पकड़े बैठी थी। अच्छा हुआ जन्नत जो तू यहाँ चली आई। शबाना जन्नत को देख खुश हुई थी। अच्छा किया नाज भाभी जो मैं यहाँ आ गई। आपको पता है भाभी तो कह रही थी कि अब शाहू हवेली में कोई भी नहीं जिसके पास मैं जाऊँ। जन्नत जो मुराद से मिलने का सोच कर आई थी, अब किचन में नाज भाभी के पास बैठी वो ठीक रही थी। हम कल वापस जाने वाले हैं साहिवाल, मगर मुराद ठीक नहीं है, इसलिए इसको अकेला छोड़कर नहीं जा सकते। नाज बोलते खुद से ही चुप हुई थी। जन्नत तू मेरे साथ चल। शबाना इनको उदास देख होते जन्नत को बाजू से पकड़े बाहर निकली। तुझे पता है कल मुराद भाई ने शराब पी, इतना ही नहीं रात को वो दुश्मनों का एक लड़का भी मारा है। यही वजह थी कोई भी नहीं गया। हाय मेरे अल्लाह! जन्नत ने सुनते ही डरते कानों को हाथ लगाया। मतलब इसने किसी का खून किया? जन्नत की नीली आंखों में हैरानगी बेयकीनी बड़ी थी। आहिस्ता बोल। शबाना इसको ऊंचा बोलते देख चुटकी काट गई तो जन्नत दर्द से चीखी थी। इससे पहले कोई आता वो दोनों ऊपर की तरफ भाग गई थी। मैंने तो वही बताया जो मैंने सुना। अब मुझे ठीक से नहीं पता कि कितना सच है और कितना झूठ, मगर रात वो शराब पी के हालत में गिरते ही जा रहे थे। अकरम इनको सीधे रूम में लेकर चले गए। अल्लाह ही जानता है मीरपुर की ये दुश्मनी कब खत्म होगी। मुझे तो खौफ आता है जब भी मीरपुर का नाम सुनती हूँ। शबाना खौफ से बोली थी। ओ बीबी इतना भी डर ना डर, हम भी इंसान ही हैं जो यहाँ रहते हैं। मुझे यकीन है एक दिन मीरपुर में सब कुछ ठीक हो जाएगा। जन्नत जो खुद अंदर से डर रही थी शबाना को ऐसे ही खामोश करवाने के लिए बहादुर बनी। आज रात तू यहाँ ही रहने वाली है ना? शबाना ने अगला सवाल किया। हाँ, तो नाज भाभी से बोल कि वो भाई को आगाह कर दे। जन्नत ने सोच लिया था वो मुराद से बात करेगी क्योंकि वो कर रही थी, इसको कुछ समझना थी। इतनी रात हो गई है, ये मुराद शाह कब हवेली आएगा? जन्नत जिसका नींद से बुरा हाल हो गया था वो बालकनी में सर्दी के इस मौसम में सिगरेट से नजर जमाए खड़ी थी। शुक्र है अभी वो रूम में जाने के लिए कदम उठाती कि गाड़ी को देख खुश हुई और बिना देर किए भागी। जन्नत दबे पांव चलते अंधेरे में चलते किचन के रास्ते से लॉन में आई थी। वो बात यही करना चाहती थी। दाता बख्श। अभी वो लॉन से मुसलसल पीछे देख रही थी कि कहीं नाज भाभी या सुल्तान भाई ना आ जाए कि तभी सामने दाता बख्श को फोन पर बात करते देख किसकी तरफ बढ़ी। जन्नत बीबी आप यहाँ, वो भी रात के इस पहर? दाता बख्श को हैरानगी हुई थी। वो तेजी से फिक्र से बोले थे। हाँ हम। आप अकेले यहाँ खड़े क्या कर रहे हैं? आपके वो साईं मुराद शाह की नजर नहीं आ रहे? जन्नत तीखे अंदाज में गरजी तो दादा बख्श ने इधर उधर नजरें फेरी। जन्नत बीवी यहाँ आपका इस वक्त आना आपके लिए अच्छा नहीं, आप वापस हवेली की तरफ लौट जाए। यहाँ मर्दों वाली साइड पर बहुत से मर्द हैं और मर्द साईं अभी इन लोगों के साथ हैं। वैसे भी आपका इनसे इस हाल में मिलना बिल्कुल भी अच्छा नहीं। दत्ता बख्श जो मुराद को नशे में पड़ा देख आ रहे थे अब के धीरे से बोलते जन्नत को जाने का कहा। हम कहीं नहीं जा रहे दाता बख्श, आप अपने साईं को यहाँ बुलाएं, हम इनसे यही बात करेंगे, बिना नहीं जाने वाले। वो अनजान इस दुनिया से अपनी जिद से भरे अंदाज में बोलते चेयर पर बैठी तो दादा बख्श को कुछ समझ ना आया कि वो क्या करे। छोटी बीबी वो भाई कहाँ है आप मुराद साईं? कहीं आपका मुराद शाह 24 का चांद तो नहीं बन गया जो चांद पूरा होते ही नजर आएगा? जन्नत दाता बख्श को अकेले आते देख तेजी से बोलते खड़ी हुई। दाता बख्श जो बोलने लगे थे खामोश खड़े हुए। काका। इससे पहले जन्नत फिर से कुछ बोलती इनका आवाज़ सुन दाता बख्श ने थोड़ा सा साइड से देखते पीछे देखा। यूं के जन्नत दाता बख्श जो जन्नत के सामने मौजूद थे इनके सामने से वो थोड़ा सा नीचे को अपने गर्दन झुकाए मुराद शाह को देख गई। दाता बख्श अपने मालिक की आवाज़ सुन तेजी से पलटा था और इनकी तरफ लपका था। जन्नत जो झुके खड़ी हुई थी एकदम से सीधी हुई। मुराद शाह जन्नत को देख जैसे होश में आया था। जन्नत उसकी आंखों को देख पल में डरी थी। साईं चले, मैं आपको आपके रूम में छोड़ देता हूँ। दाता बख्श उसको बाजू से पकड़े बोला तो मुराद शाह ने हाथ हटाते इसको जाने का हुक्म दिया। हाय अल्लाह, इसने लगता है आज फिर पी रखी है। जन्नत इसको अपनी तरफ आते देख कांपी। क्या करूँ, भाग जाऊं? ये कौन सा होश में है? जन्नत जो बर्फ की तरह एक ही जगह जम चुकी थी इसको अपनी तरफ आते देख उंगलियों को मड़ोड़ना शुरू हुई। साथ ही सोचते बड़बड़ाई, भाग जाती हूँ। जन्नत का खौफ आया था अगर इसने कुछ गलत किया तो। होश में ही पीछा नहीं छोड़ता और अभी तो होश से भी बेखबर है। जन्नत अपनी नीली आंखों को मसलना झपकाए बोली। इससे पहले कि वो वापस जाने का रास्ता नापती इसके बिल्कुल सामने आ रुका। जन्नत ने घबराते इसको आंखें छोटी करते देखा था। रात अपनी झील जैसी आंखों को यकटक इस पर गाड़ा गया था। आज वह इसको कितनी देर बाद देख रहा था। इसको कोई खबर ना थी। जहाँ जाओ यहाँ से मुराद इसका खूबसूरत चेहरा देख बहना नहीं चाहता था। नजरों को इसके चेहरे से दूसरी तरफ फैल गया। जन्नत हैरान हुई थी। वो दो टोक बोलता आगे बढ़ा था। जन्नत को कुछ समझ ना आया था। मुराद का नशा पल में उतरा था। वो आराम से चेयर पर बैठा था और सिगरेट निकाल लबोस में दबाया था।
बुरहान की नीली आंखें एक एक सीन नोट कर रही थी। जन्नत मानना पड़ेगा, नशे में भी होश कायम है। जन्नत को एक खुशी महसूस हुई थी। वो धीरे से छोटे कदम उठाते इसको बिल्कुल सामने वाली चेयर पर विराजमान हुई। मुराद जो सिगरेट नोश फरमा रहा था, एक नज़र इसको देखा था। वो मुझे आपसे बात करनी है। जन्नत को देख चुकी थी, वो बोलने लगा है। तेजी से पहले ही बोली। वो खामोश हुआ था और नज़रें फेरी थी। ये मुझे ऐसे इग्नोर क्यों कर रहा है? जन्नत को उसका ऐसे नज़रें फेरना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा था। जन्नत एकदम से उठ खड़ी हुई। मुझे कहना था, मैं जानती हूँ जो कुछ हुआ अच्छा नहीं हुआ। ताया अबू चले गए, तुम अकेले रह गए, इनकी जगह कोई नहीं लेने वाला। मगर तुम ऐसे खुद को तकलीफ क्यों दे रहे हो? जन्नत जो जाने का सोच चुकी थी, फिर सोचते तेजी से बोलना शुरू हुई। मुराद शाह ने गौर से इसको देखा था। सब तुम्हारी वजह से बहुत परेशान है। मुझे ज़्यादा कुछ तो नहीं पता तुम्हारा गम कैसे कम किया जा सकता है, लेकिन तुम जिंदगी में वापस लौट आओ, देखना तुम्हारा कल कितना खूबसूरत बन जाएगा। इतना ही कहना जा या और कुछ भी? वो सिगरेट पीते फेंक एक मुकाबिल खड़ा हुआ। जन्नत डरते 2 कदम दूर हुई थी, जबकि बदबू की वजह से नाक सुखेड़ी थी। जाओ, और फिर यहाँ कभी रात के पहर इस बार में मुझे नजर मत आना। मुराद इसको खामोश देख धीरे से गोया हुआ तो जन्नत की नीली आंखें फैली। क्या मतलब है? मुराद जो बात खत्म करने जाने लगा था, अचानक से इसके सामने आने पर माथे पर बल पड़े। मतलब यह कि मेरी ज़िंदगी में मैं जानता हूँ मुझे कैसे जीना है, तुम्हें मुझे बताने की ज़रूरत नहीं। मैं अपना अच्छा और गलत सोच सकता हूँ। मुराद खा जाने वाले लहजे में भड़का तो जन्नत साकित हुई। अच्छा, तो तुम्हारे लिए हमारी कोई अहमियत नहीं है? मुराद जो मुड़ा था इसके अल्फाज सुन झगड़ा था। तुम्हारी वजह से मैं अपनी ज़िंदगी में पहली बार रात को सो ना सकी। मैं नहीं जानती क्यों, जब से यहाँ आई हूँ तुम्हारे बारे में ही सुन रही हूँ। आज तो शबाना ने बताया तुमने किसी का कत्ल किया। मुझे इस बात पर यकीन नहीं आया। जानते हो क्यों? जन्नत एकदम से स्पॉट बोलना शुरू हुई थी। अब के बोलते फिर से इसके आगे आई थी। मुनाशा ने गौर से इस लड़की को देखा था, क्योंकि मुझे लगा ऐसे ही सब बोल रहे हैं। तुम तो बहुत बहादुर इंसान हो, किसी से नहीं डरते, तो तुम किसी को ऐसे कत्ल नहीं करोगे। मगर लगता है मैं गलत थी। जानती हूँ अभी तुमने पी रखी है, फिर भी यहाँ खड़े हो। क्या लगता है यहाँ क्यों हूँ? जन्नत की आंखें नम हुई थी। मैं पागल थी जो यहाँ तुमसे बात करने के लिए बिना सोचे समझे मुंह ढाकर चली आई। भाड़ में जाओ तुम और तुम्हारी परेशानियाँ। जन्नत जो आगे बोलना चाहती थी, इसको ऐसे खुद को देखते नर्वस हुई थी। इससे पहले वो जाती मुराद के हाथ तो मैं इसका हाथ कैद हुआ। वो झट से इसको खुद के करीब कर गया। तो मेरे लिए परेशान थी, वो खोया सा बोला था। तो जन्नत अचानक से इसके ऐसे बोलने से घबराई, जबकि नजरें लॉन के चारों तरफ दौड़ाई। बोलो। वो इसको हाथ से हिला गया तो तेजी से वहां से सर हाँ में हिला गई। मुराद के चेहरे पर खुशी की लहर आई थी। जन्नत ने इसके डिंपल देखे थे। जन्नत जानती हो, मैं लंदन में था जब माँ मुझे छोड़ गई। सबने कहा था इनके साथ हादसा पेश आया, मगर किसी ने ना बताया कि खानदानी दुश्मनी में वो मारी गई। अभी भी ऐसा ही हुआ है, बाबा को कत्ल किया गया है। मुराद दर्द से भरा गोया हुआ तो जन्नत को कुछ समझ ना आया था। वो शॉक्ड हुई थी। मुझे यकीन है बाबा को मारने वाले भी शराजी विलाही हैं। तो क्या अब तुम सबको बदले में मारोगे? जन्नत डरते कामती आवाज में बोली। मुराद ने एक नज़र इसका खौफ से भरा चेहरा देखा था। नहीं, अगर तुम मेरी ज़िंदगी में शामिल होगे तो सब कुछ भूल जाऊंगा। बताओ जन्नत, ऐसे ही मेरे साथ रहोगी ना हमेशा? मुराद जो जन्नत से सुनना चाहता था पूछा था। जन्नत की नज़रें झुकी थी। वादा करो मुझसे, तो मेरे साथ ऐसे ही रहोगी, मुझे कभी भी बिखरने नहीं दोगी। मुराद इसका हाथ पकड़े दिल पर रखे इसको मुश्किल में डाल गया। जन्नत इसके दिल की धड़कनों को सुन खुद धड़कना शुरू हुई थी। यहाँ मेरी आंखों में देखो। मुराद ने इसका झुका चेहरा उठाया था। जन्नत की आंखों में नमी भरी थी। बहुत चाहता हूँ तुम्हें, जिंदगी में मेरे पास अब तुम्हारे सिवा कुछ नहीं है। बताओ जन्नत। मुराद को इसका खामोश रहना परेशानी में डाल रहा था। वादा करती हूँ ऐसे ही रहूंगी। जन्नत इसकी आंखों में अपने लिए बेइंतहा मोहब्बत देख झुकी थी। मुराद का दिल खुशी से महका था। दाता बख्श। जन्नत जो भागते थक चुकी थी, सामने दाता बख्श को देख आवाज लगा गई। जन्नत बीबी। दाता बख्श आवाज पड़ने पर इसकी तरफ मुतवज्जो हुआ, जबकि धीरे से भागते इनके करीब आया था। क्या हुआ जन्नत बीबी, आप यहाँ ऐसे? वो फिक्रमंदी से बोला तो जन्नत तेज तेज सांस लेते इनको सब्र करने का बोल गई। मुझे मुराद से मिलना है, इनको जाएं बताएं। जन्नत लबों पर जबान फेरते बोली तो दाता बख्श ने गौर से देखा था। माफ़ी जन्नत बीबी, मगर मुराद साईं तो आपसे अभी नहीं मिल सकते। आपको पता होगा इलेक्शन का कितना दबाव इन पर है, वो इस वक्त सबके साथ मसरूफ़ हैं। जन्नत सोच में पड़ी थी। जिसने जन्नत से मुराद शाह से रात को बात की, उसकी अगली सुबह मुराद शाह अपने फार्म हाउस में वापस आया। वो सुल्तान शाह को बता गया कि वो इलेक्शन में खड़ा होगा। जन्नत बहुत खुश हुई थी। मुराद ने इसकी बात मान ली। जन्नत शाहू हवेली में ही नाज बेगम के पास मुराद शाह के करीब रहना शुरू हुई थी। ऐसे ही करते 1 महीने से ऊपर हो गया था। जन्नत काफ़ी हद तक मुराद के करीब होने लगी। जैसे इसने खाने पीने का ख्याल रखना। जब भी मुराद से जन्नत को मिलने का पैगाम भेजता, वो फ़ौरन से भागते इससे मिलने जाती। जन्नत को पता नहीं चला कि मुराद इसके दिल में बस चुका है, लेकिन जन्नत मुराद को ये बताना चाहती थी कि उसकी शादी फैसल शाह से होने वाली है।
جنت کو ڈر تھا کہ مراد جو پتہ چلے گا تو وہ پتہ نہیں کیا کرے گا۔ جنت اس سے پہلے مراد سے بات کرتی اس کو واپس اپنی حویلی جانا پڑا، کیونکہ ناز بیگم میرپور سے ساہیوال چلی گئی تھی، کیونکہ وہ ماں بننے والی تھی، اس لیے وہ زیادہ یہاں حویلی کی ذمہ داریاں نہیں اٹھا سکتی تھی، اس لیے جنت کو یہاں سے جانا پڑا۔ 1 مہینہ ہو گیا تھا کہ جنت مراد سے نہ ملی تھی، چونکہ مراد اپنے کام میں بزی تھا۔ جنت اب کسی بھی بہانے شاہو حویلی نہیں آ سکتی تھی، مگر جیسے جنت کی بھابھی نے کہا اپنی تیاری کر لو، تم ساہیوال جا رہی ہو، جنت کو کچھ سمجھ نہ آیا۔ یہ پہلی بار تھا کہ جنت کو ساہیوال جانے کا کہا گیا تو وہ اداس ہو گئی۔ وہ آج کسی بھی طرح بہانے سے شاہو حویلی آئی تھی کہ اس کو وہاں اپنی پرانی سہیلی سے ملنا ہے۔ جنت کو آدھا گھنٹہ ہو گیا تھا شاہو حویلی آئے ہوئے، اپنے سے بسنے والی حویلی خاموشی سے اس کو کاٹنے کو دوڑی تھی۔ وہ جو کھڑکی پر ہی کھڑی ہوئی تھی داتا بخش کو دیکھ بھاگتے آئی تھی۔ داتا بخش، تمہارا سائیں کچھ زیادہ ہی کام میں بزی نہیں ہو گیا؟ جنت کو غصہ آیا تھا، وہ کاٹ دار لہجے میں بولی تھی، ٹھیک ہے اپنے مالک کو بتا دینا، جنت واپس ساہیوال چلی گئی ہے۔ جنت داتا بخش کو بولنے کے لیے لب کھولتے دیکھ تیزی سے بولی اور واپس مڑی۔ ایسے ہی جنت مراد سے ملے بنا ساہیوال آ گئی تو دوسری طرف مراد اپنے کام میں مصروف ہوا۔ وہ پوری طرح سیاست اور میرپور کے لوگوں کے مسئلوں میں پڑا، ساتھ ہی اپنے دشمنوں کو ختم کرنے کا جنون سوار ہوا۔ اسی دوران مراد نے وقاص شیرازی کا دوسرا بھائی مارا تو اب وحاظ شیرازی کو قتل کیا۔ مراد نے طے کر لیا تھا وہ ان کا نام و نشان مٹا دے گا۔ وقت تیزی سے گزرتا جا رہا تھا اور الیکشن سر پر آ کھڑے ہوئے تھے۔ ایک طرف مراد شاہ کھڑا تھا تو دوسری طرف وقاص شیرازی خود موجود تھا۔ آپا اتنی جلدی کس بات کی پڑی ہے آپ کو؟ یہاں پر آپ نے اتنے سال انتظار کیا ہے، وہاں 1-2 مہینے اور انتظار کر لیں۔ ابھی الیکشن سر پر ہے، اس میں یہ شادی۔ سلطان اپنی بات درمیان میں ہی چھوڑتے خاموش ہوئے تھے۔ مجھے پتا ہے کہ الیکشن سر پر ہے، میں کون سا شادی کا بول رہی ہوں؟ میں بول رہی ہوں فیصل اور جنت کا نکاح کر دیں۔ میں بس چاہتی ہوں کہ فیصل کا نکاح ہو جائے۔ فیصل کی ماں جو بیمار تھی وہ کھانستے دھیرے سے بولتے ہوئے سلطان نے کے صفدر شاہ کی طرف دیکھا تھا۔ تم کیا کہتے ہو صفدر؟ سلطان شاہ فیصل کو ایک نظر دیکھ دریافت کرتے ہوئے لگے تو وہ کچھ دیر خاموشی کے بعد بولے، میرے خیال میں آپا جو بول رہی ہیں ٹھیک ہے، ویسے بھی شادی تو کرنی ہی ہے، پھر چاہے نکاح شادی والے دن ہو یا اس سے کیا فرق پڑتا ہے، کوئی بھی نکاح کی تاریخ رکھ لیں۔ صفدر نے اپنی رائے کا اظہار کیا تو سلطان شاہ نے اب کے ایک نظر سب کو دیکھ سوچا تھا، اور ٹھیک 2 ہفتے بعد تاریخ رکھ دی گئی کہ اس دن جنت اور فیصل شاہ کا نکاح ہوگا۔ پورے خاندان کو اکٹھا کرنے کی ضرورت نہیں، بس جو خاص رشتہ دار ہیں ان کو فون پر ہی آنے کا بول دیں۔ ٹھیک ہے سلطان، جیسا تم چاہو، چلو پھر میں تیاریاں کرتی ہوں۔ فیصل کی ماں خوشی سے فیصل کے ساتھ اٹھی تو وہ لوگ اجازت لیتے ہوئے وہاں سے گئے۔ جنت یار کچھ بول تو صحیح، کب سے تو ایسے خاموش رہے گی؟ میرا کان بھی تھک گیا اس فون کو لگائے ہوئے۔ شبانہ جو فون پر جنت سے بات کر رہی تھی اس کو خاموش دیکھ تھکے لہجے میں بولی، کیونکہ وہ کب سے جنت سے پوچھ رہی تھی کہ تو رو کیوں رہی ہے؟ ابھی اس کی سسکیوں کی آواز سن گیا ہوئی۔ مجھے مراد سے محبت ہو گئی ہے، جنت سسکیوں میں روتے دھیرے سے بولی۔ تو شبانہ جو فون کے دوسرے پر غور سے کان لگائی ہوئی تھی جنت کے الفاظ سن خوشی سے حیران ہوئی۔ جنت تو کیا بول رہی ہے؟ مجھے تو یقین نہیں آ رہا، کیا سچ میں تجھے مراد بھائی سے؟ شبانہ کی خوشی کو کوئی انتہا نہ رہی تھی، وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ اچانک سے یہ کیسے سب ہو گیا۔ اس کا بس نہیں چلا تھا کہ ابھی بھاگ کر اس کے پاس پہنچ جائے اور بات بتا، رو کیوں رہی ہے؟ پگلی تو نے کون سا کوئی گناہ کیا ہے؟ دیکھنا مراد بھائی تجھے کتنا خوش رکھیں گے، میں بہت خوش ہوں تیرے لیے۔ شبانہ اپنی خوشی بولی جا رہی تھی اور دوسری طرف جنت اس کی باتوں میں مزید رونا شروع ہوئی۔ جنت، اس سے پہلے جنت کچھ بولتی شبانہ بے اپنی بھابھی کی آواز سن پلٹی۔ وہ آگے بڑھی تھی اور اس کا فون پکڑے بند کر گئی۔ یہ تو شبانہ یہ کیا بول رہی تھی؟ وہ تھوڑے غصے سے اس کو بازو سے پکڑے کھڑا کر گئی۔ جنت کی جیسے سانس رکی تھی، وہ گھبرائی تھی۔ جنت میں کچھ پوچھ رہی تو کیا بول رہی تھی کہ تجھے محبت؟ وہ آہستگی سے بولتی خاموش ہوئی تھی۔ جنت کو لگا جیسے سب کچھ ختم ہو جائے گا۔ وہ اس کو چھوڑ دروازہ بند کر گئی تھی۔ بند کرتے واپس پلٹی تھی اور آتے ہی سختی چہرے پر سجائے اس کو گھورا۔ جنت کی نیلی آنکھوں سے پلکیں جھپکائے آنسو برسنا شروع ہوئے۔ جنت تجھے پتا ہے اگر یہ بات کسی بڑے تک پہنچ گئی تو کیا ہوگا؟ مراد شاہ، وہ گھبراتے دھیرے سے نام لیتے خاموش ہوئی۔ تو جانتی ہے تو فیصل شاہ کی منگ ہے۔ بھابھی میں نے کچھ نہیں کیا، مجھے نہیں پتا میں کیسے اس کو چاہنے لگی، میرا کوئی قصور نہیں۔ جنت جو ڈرتے بولنا شروع ہوئی تھی، سامنے موجود اپنی بھابھی کی جان نکال گئی۔ جنت بس کر، مت نام لے مراد کا، تجھے نہیں پتا دیواروں کے بھی کان ہوتے ہیں۔ وہ اس کا اتنا روتے دیکھ چھوٹ چکرا لانا شروع ہوئی۔ ان کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا بولے۔ جنت میری بات سن، تو نے آج مراد کا نام لیا ہے، پھر کبھی یہ غلطی وہ واپس نہ کرنا۔ تو سمجھ رہی ہے میں کیا کہہ رہی ہوں؟ اگر تیرے بھائی کو پتا چلا تو وہ مجھے چھوڑیں گے نہیں۔ تجھے میں نے اپنی بیٹی کی طرح پالا، تیرے بھائی نے تیری پرورش کرنے کے لیے اپنی اولاد پیدا نہیں کی۔ تجھے اندازہ ہے میں نے کتنی بڑی قربانی دی ہے
इनकी आंखें नम हुई थी। वो जानती थी अगर जन्नत की मोहब्बत वाली बात सफदर के कानों में पड़ी तो इनका शौहर सारा कसूर इसी का निकाल देंगे। इसीलिए जन्नत को समझाना शुरू किया। जन्नत इनकी बातों से जैसे तड़पी थी। भाभी, वो मुझे बहुत चाहता है, मैंने वादा। जन्नत, खुदा का वास्ता है, ये मेरे हाथ देख, तेरे आगे जोड़े खड़ी हूँ, जैसा चल रहा है वैसा चलने दे। मुराद समझ जाएगा, बस तू अपनी जुबान से इसका नाम मत ले, तेरा निकाह होने वाला है, मत मुझे सबकी नजरों में गिराना। वो हाथ जोड़े बोले। ते दबी आवाज में रोना शुरू हुई तो जन्नत ने दर्द से इनके देख प्यार से हाथ पकड़े इनको गले लगाया। वो फूट फूट कर रो दी। जन्नत ने सोच लिया था इसका मोहब्बत का कोई वजूद नहीं। वो अपनी भाभी से वादा लेते जैसे खुद को आने वाले वक्त के लिए तैयार करना शुरू हुई थी। जन्नत, ये मैं क्या सुन रही हूँ? तो फैसल भाई से निकाह? शबाना जो हवेली आ चुकी थी हर तरफ तैयारियों को देख सदमे से बुरे हाल में जन्नत को पकड़े अपने सामने खड़ा किया। जन्नत, जिसका चेहरा उदास, नीली आंखें लाल, जो रोने की वजह से आया हो रही थी, शबाना से बाजू छुड़वाते बेड पर बैठी। शबाना इसका हाल देख भर के लिए डरी। शबाना 15 दिन बाद हवेली आई थी और इन चंद दिनों में इतना कुछ हो चुका था इसको यकीन ना आया था। 5 दिन बाद जन्नत का फैसल के साथ निकाह और उसका चेहरा साफ बता रहा था वो किस हाल में है। क्या हुआ जन्नत, तू ऐसे इतना खामोश क्यों है? इस दिन फोन पर तू बता रही थी कि तुझे मुराद भाई से मोहब्बत, मेरा निकाह हो रहा है, वो भी फैसल शाह से। इस दिन मैं तुझे यही बताना चाहती थी। जन्नत ये कहते धीमे अंदाज में चुप हुई। शबाना इसको गौर से देखना शुरू हुई। वो बोलने के लिए अल्फाज जोड़ रही थी। शबाना की नजरों से छुप ना सका था। बस कर जन्नत, मुझे अच्छे से पता है। शबाना प्लीज, मुझे अभी तुझसे कोई बात नहीं करनी। जन्नत उठी थी और वॉशरूम की तरफ गई थी। शबाना को कुछ समझ ना आया था। काका आराम से, क्या हो गया जो आप ऐसे भागते चले आ रहे हैं? मुराद जो कैंपियन से वापस आया था आराम से करने गुस्से रूम में मौजूद था। अचानक से दादा बख्श के ऐसे भागकर आने की वजह से वो चौंका था। साईं, आपको नहीं लगता आप आज को साहिवाल जाना चाहिए? वो अपना पसीना साफ करते नॉर्मल होते बोला तो मुराद ने गौर से सामने मौजूद शख्स को देखा था। क्या हुआ काका? वो फिक्रमंद होते इनके कंधे पर हाथ धर गया। कुछ नहीं साईं, मेरे ख्याल में अब फिर आप इलेक्शन की वजह से मसरूफ हो जाएंगे। अभी वक्त है, एक बार जन्नत बीबी से मिलाएं। इनका फोन आया था मुझे, वो आपसे मिलना चाहती हैं। दाता बख्श खुद से ये बात बोले जबकि साथ ही नजरें झुकाई। चूंकि दाता बख्श को खबर मिल चुकी थी साहिवाल में क्या चल रहा है। सही ऐसे मुराद को अभी यहाँ बताना नहीं चाहते थे। वो चाहता था किसी तरह मुराद को वहाँ ले जाए ताकि फिर जो भी हो सामने। आज जन्नत का निकाह था फैसल शाह से। दाता बख्श जल्दी से जल्द मुराद को लेकर वहाँ पहुँच जाना चाहते थे। जन्नत, आपने कॉल की? मुराद तो पूरी तरह चौंक गया था। ये सुन इसको यकीन ना आया था। जन्नत ने कॉल की? साईं जी। दाता बख्श ने झूठ बोलते नजरें झुकाई। बुरहान जो गौर से वीडियो को देख रहा था हल्के से अपनी शेव पर हाथ फेर गया। ठीक है, फिर इंतजार किस बात का, जल्दी से गाड़ी तैयार करें, हम अभी जाएंगे अपनी जान से मिलने। मुराद हुक्म देते खुशी से तैयार होने लगा। दाता बख्श भागा था ताकि जल्दी से मीरपुर से निकल सके। जन्नत एक बार फिर सोच ले। शबाना जो इसको मुंह लटकाए देख बैठे देख मिनमिनाई थी। अब के कहते साथ ही इसको हिलाया था। मैंने सोच लिया है और मैं खुश हूँ, आज मेरा निकाह हो रहा है। जन्नत नीली आंखों में छुपी बरसात का पानी दिल में कैद करते उठी थी। शबाना ने अपना सर पकड़ा था जबकि जल्दी से सोच आते अकरम को फोन करने के लिए भागी। अकरम, तो ऐसे क्यों टहल रहा है और ये इतनी गाड़ियां हवेली में? और आज अपनी गाड़ी से निकल लॉन से हवेली की तरफ गया था। अकरम को फोन से कान लगाए टेंशन से टहलते देख पूछा तो अकरम जो इसको ही फोन कर रहा था। अचानक से इसकी आमद पर हैरान और खुश दोनों हुआ था। मुराद, तेरा फोन कहाँ है? अंदाजा है तुझे कब से फोन कर रहा हूँ? अकरम ने अपना फोन वापस पॉकेट में डालते सख्त लहजे में गोया हुआ। वो मेरा फोन, चल अभी ये बातें छोड़, मेरे साथ अंदर चल, तुझे पता है यहाँ क्या चल रहा है। इससे पहले मुराद अपनी बात मुकम्मल करता अकरम दरमियान में ही इसके बात को काट इसको बाजू से पकड़ते हवेली में दाखिल हुआ क्योंकि अंदर निकाह की तकरीब शुरू होने वाली थी और अकरम को पता था अभी इसके सिवा कोई और रास्ता नहीं। मुराद वहाँ सीधा ही धमका है। मौलवी साहब निकाह शुरू करें। सफदर सब घरों की औरतों को जन्नत को लाते देख बोला जबकि इसको आराम से एक तरफ भी बिठाया दिया गया। 1 मिनट। अकरम जो मुराद को लेकर वहाँ हाजिर हुआ था, मुराद माहौल को देख स्पॉट से अंदाज में धीमे से गोया हुआ। इसको कुछ समझना आया था या क्या चल रहा है, मगर जैसे ही जन्नत को देखा पल ना लगा इसको समझने में। आंखों में जैसे आग उतरी थी। मुराद तो यहाँ अचानक से सुल्तान शाह खुश होते खड़े हुए थे। सबका ध्यान मुराद की तरफ हुआ था। सफदर की बीवी जन्नत की भाभी का घबराहट से बुरा हाल हुआ था। ये सब क्या चल रहा है? मुराद इनके सवाल को रद्द करते गोया हुआ तो जन्नत जिसकी आंखों में तूफान साफ नजर आ रहा था, इसको लगा था जैसे वो होश से बेगाना हो जाएगी। वो दिल से लर्जी थी। क्या हुआ मुराद? सुल्तान शाह इसकी आंखों में आग भड़कती देख हैरान हुआ। इनको कुछ गलत होने का एहसास उठा था। निकाह हो रहा है शाह, या और वो भी मेरी बहन जन्नत का, फैसल शाह से। सफदर भी उठ खड़े हुए थे और उठते ही मुराद के पूछे गए सवाल पर जवाब पास किया। निकाह? वो
اب کے صفدر کی طرف ہوا تھا. ایک نظر قہر بڑے ڈالتے جنت کی طرف بڑھا اور بنا سوچے سب کے سامنے اس کا ہاتھ پکڑ اس کو خود کے مقابل کھڑا کیا. وہ ڈری تھی. جنت کو خوف آیا تھا. یہ نکاح نہیں ہو سکتا. وہ اسپاٹ انداز میں بولتے سب کو شاک کرتے حیران کر گیا. 2 دن ہو گئے جان کا کچھ علم نہیں مجھے. جو لاہور میں تھی اب ایک بار پھر سے برہان کو فون کرتے بڑبڑائی. 3 دن پہلے اس کو پتا چلا تھا برہان ساہیوال آیا اور اگلے ہی دن واپس چلا گیا اور اس بار بھی آیت کو اپنے ساتھ نہیں لے گیا. اور وہ یہ سب سن تب سے پریشان تھی. اس کو سمجھ نہیں آ رہا تھا دونوں کے درمیان چل کیا رہا ہے. سرحان جو پہلے ہی دبئی گیا ہوا تھا اپنے بزنس کی وجہ سے 3 دن پہلے ہی ابھی وہ اسلام آباد گیا ہوا تھا. حور اور زر لاہور میں تھے چونکہ ان دونوں نے یونی جانا ہوتا تھا. ایسے کرتی ہوں میں میرپور جاتی ہوں, بھائی سے مل بھی لوں گی اور وہاں میرے بھائی سے بھی بات ہو جائے گی, کوئی ڈسٹرب کرنے والا بھی نہیں ہوگا. وہ خود سے سوچتے مسکرائی تھی اور جانے کے لیے جلدی سے تیاری پکڑی تھی. نکاح وہ اب کے صفدر کی طرف ہوا. ایک قہر نظر بھری ڈالتے جنت کی طرف ہوا. وہ بنا سوچے سب کے سامنے اس کا ہاتھ پکڑا, اس کو خود کے مقابل کھڑا کیا. وہ ڈری تھی. جنت کو خوف آیا تھا. یہ نکاح نہیں ہو سکتا. اسپاٹ انداز میں بولتے سب کو شاک کرتے حیران کر گیا. یہ کیا بدتمیزی ہے. اسلم شاہ ایک دم کھڑا ہوا تھا جبکہ فیصل شاہ کا بھی دل جلا. مراد یہ کیا کر رہے ہو. اس سے پہلے اسلم یا کوئی اور آگے ہوتا سلطان شاہ تیزی سے آگے ہوئے تھے. صفدر بھی مراد کی ہمت دیکھ حیران ہوا تھا. بھائی آپ سب نے کیسے سوچ لیا میں جنت کی شادی کسی اور سے ہونے دوں گا. مراد سب کو آگ بھری نظروں سے گھورتے بلند آواز میں دھاڑا اور سب کو اس کی بات پر شوق لگا تھا. صفدر کو مراد پر حیرانگی ہوئی تھی کہ اس کی بات کا مطلب کیا ہے. مراد جنت صرف مراد شاہ کی ہے, صرف مراد شاہ کی. اس پر میرا حق ہے. اگر کسی نے میرے حق کو مارنے کی کوشش کی تو میں سب کو برباد کر دوں گا, سب کچھ. اس سے پہلے سلطان شاہ کچھ بولتے مراد آگ سے چنگاریاں نکالتے سب کو ڈرا گیا. یہ کیا چل رہا ہے. اسلم اور فیصل کو بھی طے شاید تھا. آخر جیسے بھی تھا جنت فیصل کی منگ تھی اور خاموش بیٹھے سن نہیں سکتا تھا. 1 منٹ. سلطان شاہ کو غصہ آیا جبکہ 2 ٹوک بولتے مولوی کو جانے کا حکم دیا تھا. ساتھ ناز بیگم کی طرف دیکھا. جنت کہیں نہیں جائے گی. جو بھی بات ہوگی ابھی ہوگی. مراد بس ضد ہوا تھا. مراد جنت کو جانے دو. سلطان شاہ کی ضد پر حیران ہوئے تھے. جنت کو خوف سے پسینے آنے شروع ہوئے تھے. ہم بڑے بیٹھ کر بات کرتے ہیں. سلطان شاہ کی سمجھ میں اس وقت کچھ نہیں آ رہا تھا. بات کیا کرنی ہے بھائی صاحب. مراد کو سبق سکھائیں. اس کی ہمت کیسے ہو ہمارے گھر کی ہونے والی عزت پر ہاتھ ڈالنے کی. اسلم شاہ اپنے بھائی کو خاموش کھڑے دیکھ غصے سے بھڑکا. اسلم شاہ اپنی زبان کو لگام ڈالو اور ایک بات کان کھول کر سن لو سب. سلطان نے اب کی بار سب کی طرف دیکھا. یہ بات اس حویلے کی 4 دیواری سے باہر نہیں جانی چاہیے. کچھ بھی ہو جائے فی الحال تم سب لوگ ابھی کے ابھی واپس جاؤ یہاں سے. میں مراد سے خود اکیلے میں بات کروں گا. سلطان نے آخر میں حکم صادر کیا تھا. ٹھیک ہے بھائی صاحب ابھی تو ہم جا رہے ہیں. امید ہے یہ بات کرنے سے حل ہو جائے گی. اگر ایسا نہ ہوا تو فیصل نے بولتے مراد کو قہر سے نظروں سے تو اپنی عزت کی کیسے حفاظت کرتے ہیں میں سب کو بتا دوں گا. پھر کوئی بھی بات تبھی نہیں رہے گی. فیصل بول سلطان شاہ کو رہا تھا مگر نظریں مراد پر ٹکائی ہوئی تھی جس کے ہاتھ میں ابھی بھی جنت کا ہاتھ موجود تھا. چلو. اسلم فیصل اپنی ماں کو کچھ بھی بولنے کا موقع دیے بنا ہی ان سب کو لیتے وہاں سے گئے تھے. برہان غور سے سب کچھ سن رہا تھا. وہ مراد کی ہمت پر ہاں اور خوش دونوں ہوا تھا. مراد بیٹھو یہاں. مراد جو ٹہل رہا تھا. سلطان شاہ نے اس کو تھوڑے سے غصے سے بھرے انداز میں دیکھا تھا. میں بالکل بھی بیٹھنے والا نہیں. اب سب نے سوچا بھی کیسے جنت کا نکاح فیصل شاہ سے کرنے کا. مراد بھی اسپاٹ ہوا تھا جبکہ غصے سے بھڑکتے گویا. مراد یہ تم ہم سے کس لہجے میں بات کر رہے ہو. کیا ہو گیا ہے تمہیں ایسے اتنا غصہ. وہ بھی نکاح پر. سلطان شاہ کو اس کے انداز پر حیرانگی ہوئی تھی. منگ ہے جنت فیصل شاہ کی. کیا مطلب ہے تمہاری بات کا کہ نکاح کیسے کر سکتے ہیں. وہ 2 ٹوک جواب دیتے اب کہ اس کے جواب کو سننے کے لیے متوجہ سے اس کے ہمراہ کھڑے ہوئے تھے. محبت ہے وہ میری. جنون بن گئی ہے وہ مراد شاہ کی. اور محبت کا اصول ہے یہ محبوب کو اپنے سوا کسی اور کا ہونے نہ دو پھر چاہے وہ کسی کی بھی منگ ہو. وہ ترک بترک بولتے سلطان شاہ کو حیران کر گیا تھا. مراد یہ کیا بول رہے ہو تم. سلطان شاہ جو پوری طرح خاموش کھڑے سن رہے تھے چند منٹ کی خاموشی رکھتے تھوڑے الجھے انداز میں بولے. وہی بول رہا ہوں جو آپ سن رہے ہیں. جنت مراد کا جنون ہے. وہ صرف میری ہے. صرف مراد شاہ کی. وہ منہ سے آگ کے گولے کی طرح برسا رہا تھا. سلطان شاہ اس کی آنکھوں میں جنون کی آگ دیکھ سکتے تھے. وہ کسی بھی کو بھی اس آگ میں جلا سکتا تھا. مراد تم ابھی جاؤ. تم ہوش میں نہیں ہو. سلطان شاہ کو جب کچھ سمجھ نہ آیا تو اس کو جانے کا کہا. میں کہیں نہیں جا رہا. اور رہی بات ہوش کی اور ان کو خاموش بیٹھے دیکھ ان کے بالکل سامنے دھار بیٹھا تھا. ہوش میں تو میں پہلے نہیں تھا. ابھی تو ہوش آ گیا ہے. بھائی جنت صرف میری ہے. وہ میرے سوا کسی اور کی نہیں ہو سکتی. یہ بات آپ اچھے سے سمجھ لیں. بس کرو مراد. وہ اس کی دھمکی بڑی ٹون پر بھڑکے کیونکہ تماشا بنا رہا ہے.
ہمارا جنت منگ ہے کسی اور کی. اگر تمہیں یاد ہونا چاہیے کہ شاہوں میں منگ کی کیا اہمیت سمجھی جاتی ہے. آئی ڈونٹ کیئر. جب میں نے بول دیا وہ میری ہے تو بس پھر وہ میری ہے. بھائی آپ سب نے سوچا بھی کیسے جنت فیصل شاہ کے ساتھ؟ مراد کو ان کی سوچ پر حیرانگی چھائی تھی. مراد کیا ہو گیا ہے؟ کیوں بات کو اتنا کھینچ رہے ہو؟ بات کو سمجھو. جو تم چاہتے ہو وہ نہیں ہو سکتا. وہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی. تم جنت سے محبت کہاں پر ہو گئی؟ سلطان شاہ جانتے تھے اگر وہ غصہ کریں گے تو وہ جو بیٹھ کر سمجھ سکتا ہے وہ بالکل بھی غصے میں سنے گا نہیں. جب میں لندن سے پاکستان آیا تھا اسی دن جنت سے ملا تھا اور اپنا دل اس کو دیکھ کر ہی دے دیا تھا. میں نہیں جانتا تھا کچھ. آپ ایک بات اچھے سے سمجھ لیں بھائی, جنت صرف مراد کی ہے. اگر وہ میری نہیں تو میں کسی کی ہونے نہیں دوں گا. یہ مت سمجھیے گا میں خاموش بیٹھا رہوں گا اور اپنی محبت کا تماشا بنتا ہوا دیکھوں گا. میں اس کو یہاں سے لے جاؤں گا, وہ بھی اپنے ساتھ. مراد کا جنون پل میں سر چڑھا تھا. وہ آگ کی چنگاری نکال سلطان شاہ کو پریشان کر گیا. مراد تمہارے دل میں ایسا کچھ تھا تو تمہیں ہمیں آگاہ کرنا چاہیے تھا. وہ سر پکڑ چکے تھے. میں بتانا چاہتا تھا آپ کو, مگر اس سے پہلے میں آپ کو کچھ کہتا میں الیکشن میں بزی ہو گیا. وہ بچوں کی طرح بولتے سلطان شاہ کے قریب نیچے زمین پر بیٹھا تھا. سلطان شاہ کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں دبایا. بھائی آئی ایم سوری کہ میں نے آپ کو کچھ نہیں بتایا, لیکن جنت صرف مراد کی ہے. مجھے بول دیں کہ اس کو مجھ سے کوئی بھی نہیں چھینے گا. سلطان شاہ کو مراد کا انداز اور لہجہ مشکل میں ڈال رہا تھا. مراد تو میرا چھوٹا بھائی ہی نہیں بیٹا بھی ہے, تو کیوں مجھے پریشانی میں ڈال رہا ہے؟ تجھے اندازہ ہے تیری ایک غلطی کی وجہ سے پورے خاندان میں تو اور جنت کے ساتھ ہم سب ذلیل ہو جائیں گے. اور جو تو مانگ رہا ہے وہ چاہ کر بھی تجھے نہیں دے سکتا. وہ منگ ہے کسی کی, اور شاہوں میں منگ کی بہت خاص اہمیت ہے. تم جنت کو بھول جاؤ. ایک فیصلے سے پورا خاندان 2 حصوں میں تقسیم ہو جائے گا, جو میں نہیں چاہتا ہوں. سلطان شاہ جانتے تھے کہ وہ پلٹ کر کچھ بھی بول سکتا ہے, اسی لیے اسپاٹ بولتے کھڑے ہوئے تھے. اگر آپ کا یہی فیصلہ ہے تو میرا بھی ایک فیصلہ سن لے. ہوگا وہی جو میں چاہتا ہوں. اگر وہ میری نہ ہو سکی تو میں کسی اور کی ہونے نہیں دوں گا. اب میں بھی دیکھوں گا کیسے یہاں شادی ہوتی ہے. میں فیصل شاہ کو ہی مار دوں گا. میں اپنے ہاتھوں سے سب رشتے جلا دوں گا. وہ غصے سے بھڑکتی آگ میں زبان سے شعلے نکال سلطان شاہ کو کی زمین ہلا گیا. مراد, وہ بلند آواز دیتے رہے اور لمبے لمبے ڈگ بھرتے سیڑھیوں کو عبور کر گیا. جنت ایسے رونے سے مسئلہ حل ملنے والا نہیں, تو کیوں ڈر رہی ہے؟ جو ہوا اچھا ہوا. میں بہت خوش ہوں کہ مراد بھائی ٹائم پر پہنچ گئے. اگر تھوڑی دیر پہلے آ جاتے تو فیصل بھائی لوگوں کے سامنے یہ تماشا نہ ہوتا. شبانہ جو خوش تھی کہ جنت کا نکاح نہیں ہوا, اسے روتے دیکھ گویا ہوئی. چل تو ایسے کر کپڑے چینج کر لے. ناز بھابھی لوگوں کو دیکھ کر نیوز لے کر آتی ہوں. شبانہ اس کو رونے میں مصروف دیکھ تیزی سے بولتے روم سے باہر گئی. وہ جو دلہن کے لباس میں ملبوس سر جھکائے بیڈ کے کنارے پر بیٹھے پھوٹ پھوٹ کر رونا شروع ہوئی تھی کہ اچانک سے روم کے ڈور کو بند ہونے نیلی آنکھیں اٹھائے سامنے دیکھ ساکت ہوئی تھی. وہ بھی شوق سے نہ نکلی تھی کہ مقابل کے اچانک سے پاس آنے پر اس کے جگڑنے پر تڑپی اور ساتھ ہی گلے سے دبی سی آہ نکلی, جس کو سن کر انسنا کر گیا. تمہاری ہمت کیسے ہوئی میری سوا کسی اور کے ساتھ نکاح کرنے کے لیے ہاں بولنے کی؟ تم نے ہاں کس زبان سے کی ہے؟ اب کہ مراد شاہ غصے سے اس کا شفاف چہرہ دبوچا. جنت کو مراد کی آنکھوں میں خوف آیا تھا. وہ درد میں تھی, جانے کیوں وہ اس کو کچھ نہیں بول پا رہی تھی. میری محبت کو اتنی جلدی بھلا دیا تم نے؟ درد دونوں طرف بڑا تھا. مراد کی گرفت اور سخت اور دبی سی چیخ جنت کے گلے سے ابھری. وہ ایک دم سے اس کو بیڈ پر پھینک گیا. اتنا ہی وہ درد اس کو دے سکتا تھا کیونکہ اس کا درد مراد کا درد تھا. جنت نے خفگی سے اس کی طرف دیکھا تھا. وہ جھکا تھا اس کے پاس. جنت شاہ, میں تمہیں تمہاری اس حرکت کے لیے معاف نہیں کروں گا. وہ اسپاٹ چہرہ لیے بولتے آرام سے گیا تھا. وہ جانتا تھا ابھی ان چیزوں کا حساب کتاب کرنے کی ضرورت نہیں. اس سے بھی زیادہ ضروری اس کو اپنا بنانا ہے. جنت کو اس کا یہ روپ دیکھ حیرانگی ہوئی تھی, جبکہ بے دردی سے اپنا سب کچھ نوچا تھا. مراد تمہیں سمجھ کیوں نہیں آ رہا؟ سلطان شاہ جو مراد کو سمجھاتے سمجھاتے تھک چکے تھے ابھی سر پکڑے اس کے پاس ہی بیٹھے. بھائی آپ کو میری تکلیف کیوں نظر نہیں آ رہی؟ میں مر جاؤں گا اس کے بنا. آپ کو میری بات پر کوئی شک ہے یا لگ رہا ہے کہ میں ایسے ہی پھینک رہا ہوں؟ تو بتا دیں مجھے, میں آپ کو ثابت کر دوں گا کہ میری محبت میں ہی ہوں. اگر زندگی میں جنت نہ رہی تو سب کچھ ختم ہو جائے گا. وہ ضدی انداز میں کہتے سلطان شاہ کے سنے بنا ہی گیا تو سلطان شاہ پریشانی میں پڑے. سلطان بھائی مجھے بھی کچھ بتا دے, مراد کیا بول رہا ہے؟ صفدر جو ابھی مراد سے بات کرنے خود آیا تھا, اس کو غصے سے جاتے دیکھ سلطان شاہ کے قریب آیا. صفدر میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے کہنے کے لیے, صرف اتنا علم ہے کہ اگر مراد کو کچھ ہوا تو سب کچھ ختم ہو جائے گا. جنت کے بارے میں بات کی آپ نے؟ صفدر سیدھا کام کی بات پر نظر ثانی کرنا شروع ہوا. ہاں کی تھی بات. وہ خود مر جائے گا مگر جنت کا نکاح فیصل سے ہونے نہیں دے گا. سلطان شاہ دو ٹوک بولتے صفدر کو سب سمجھا گئے. اگر ایسا ہو سکتا ہے تو مجھے اس رشتے سے کوئی اعتراض نہیں. مراد اکلوتا وارث ہے. اگر جنت کی شادی اس سے ہو جائے گی
تو میرے لیے بہت خوشی کی بات ہوگی۔ مراد جو ان سے ہے ہی خوبصورت، اوپر سے بہادر، اور کیا چاہیے ہمیں؟ تم تو چپ کرو، ہمیں پتہ ہے، ہمیں پہلے ہی اس شادی کے خلاف تھے۔ تمہیں تو بہانا چاہیے تھا، اور ابھی وہ تمہیں مل گیا ہے، لیکن تم نے ایک بار بھی بھولنے سے پہلے خاندان کا سوچا؟ اس ایک فیصلے سے خاندان میں کتنی دیواریں ہو جائیں گی؟ کبھی سوچا ہے کتنی لڑائیاں بڑھ جائیں گی؟ سلطان شاہ کا غصہ کسی صورت میں پھٹا تھا۔ اچھا پھر آپ بتا دیں، بات ماننے کے علاوہ اور کیا حل ہے؟ بھائی آپ نے کبھی اپنی آنکھوں سے فیصل شاہ کی حرکتیں دیکھی نہیں نا، اسی لیے آپ کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ میں جانتا ہوں اس کو اچھے سے، اگر میرے ہاتھ میں ہوتا تو میں اپنی بہن کی شادی کبھی فیصل شاہ سے کا فیصلہ ہونے ہی نہ دیتا۔ وہ تو بڑوں کی وجہ سے خاموش تھا، نہیں تو مجھے بتائیں کیا کمی ہے میری بہن میں جو اس کو ایک 15 سال بڑے شخص کے ساتھ باندھنے کا فیصلہ کر دیا۔ صفدر بھی غصے سے مگر دھیمے انداز میں گیا ہوا۔ سلطان شاہ خاموش بیٹھے، ہاتھ کے گرفت کو اور مضبوط کر گئے۔ سائیں معافی۔ ابھی وہ دونوں ویسے ہی بیٹھے ہوئے تھے کہ ایک ملازم بھاگتے ڈرتے اندر آیا تھا۔ سائیں مراد سائیں زخمی ہو گئے ہیں، ابھی جگہ خبر لایا ہے۔ کیا؟ سلطان شاہ صفدر ایک ساتھ اٹھے تھے، جبکہ لمبے لمبے ڈگ بھرتے حویلی سے کی طرف بڑھے تھے۔ داتا بخش۔ ابھی سب گاڑیاں فارم ہاؤس میں داخل ہوئی تھی کہ داتا بخش کو لان میں دیکھ سب گاڑیوں سے نکل ان کی طرف بڑھے۔ فارم ہاؤس میں وہی ہے جہاں پر برہان نے آیت سے نکاح کیا تھا۔ آئی ہوپ آپ سب کو یاد ہوگا۔ سائیں داتا بخش الرٹ ہوتے نظریں جھکا گئے۔ مراد شاہ کہاں ہے؟ اس کو چوٹ کیسے آئی؟ تم کہاں مر گئے تھے؟ وہ ایک دم سے بھڑکتے داتا بخش کی سانس تھمی۔ برہان جو بہت غور سے سب کچھ دیکھ رہا تھا حیران ہوا تھا، اس کو کچھ بھی سمجھ نہیں آیا تھا۔ سائیں اب مراد سائیں سے بات کریں نا، وہ اسپتال جانے سے انکار کر رہے ہیں۔ داتا بخش جس کا دل بیٹھا جا رہا تھا گھبراتے اتنا ہی بولے۔ سلطان شاہ صفدر اور اکرم کے ہمراہ لان کے دوسرے حصے میں داخل ہوئے۔ وہ سامنے ہی گھنگل پڑے نظر آیا تھا۔ مراد! سلطان شاہ شاکڈ ہوئے تھے۔ یہ کیا کر رہے ہو؟ اتنی چوٹیں ان کی جان پر بنی تھی۔ مراد نے ایک نظر سب پر ڈالی، جبکہ ان کے چہرے پر کھونے کا ڈر دیکھ مقابل کا چہرہ دل فریب ہوا تھا۔ یہ تو ابھی کچھ بھی نہیں بھائی جان، میں نے خود سے کچھ بھی نہیں کیا۔ یہ جو چوٹیں آپ دیکھ رہے ہیں نا، وہ تو جسٹ ٹریلر ہے۔ ایک بار فیصل شاہ اور اس کے بھائی کو پوچھ لیں وہ لوگ ٹھیک ہیں کہ نہیں۔ 3 دن سے آپ کے جواب کا انتظار کر رہا ہوں، اب بتا دیں کیا چاہتے ہیں آپ؟ مراد جس کے ماتھے پر خون لگا ہوا تھا ایک دم سے اپنے ماتھے کو صاف کرتے ان کو شاک کر گئے۔ اکرم تیزی سے اس کے قریب گیا تھا اور اپنے رومال لیتے ماتھے کو صاف کرنا شروع ہوا۔ اشارے سے داتا بخش کے روئی وغیرہ لانے کو ہوا۔ مراد کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ سلطان شاہ تڑپے تھے اور بنا دیر کیے اس کے پاس ہی بیٹھے۔ بھائی ابھی تو میں کچھ نہیں کر رہا، میرے بدن میں آگ لگی ہوئی ہے۔ مراد شاہ کی محبت کسی کی منگ بھی ہو سکتی ہے؟ مجھے یہ الفاظ چین سے نہیں رہنے دے رہے۔ میں کچھ بھی دماغ سے سوچنا ہی نہیں چاہتا، ابھی صرف دل بول رہا ہے اور میں کر رہا ہوں۔ فیصل شاہ سے مجھے نفرت ہو رہی ہے، بھول جانا چاہتا ہوں کہ جنت کسی اور کی منگ ہے۔ آپ سب جان لے، وہ صرف مراد شاہ کی قسمت ہے، وہ صرف میری ہے۔ میں فیصل شاہ کو ختم کر دوں گا اگر اس نے پھر اس کو اپنی منگ مجھے بتایا تو۔ مراد جو پہلے آرام سے دھیمے انداز میں کہہ رہا تھا، آخر کے بعد سخت لہجے میں دھاڑتے بولا تھا۔ سلطان شاہ خوف سے ڈرے۔ مراد تم نے فیصل شاہ کے ساتھ کیا کیا؟ صفدر نے تیزی سے پوچھا اور ان کو بول آیا ہوں جنت صرف مراد کی ہے، اگر وہ میرے راستے میں آئے تو میں اپنے ہاتھوں سے ان کی جان لوں گا۔ بس وہ بھی غصے سے منگ کو پکڑے بیٹھے تھے۔ پھر میں نے بتا دیا ان کو اپنے طریقے میں کہ مراد شاہ کی نظر میں منگ کیا اہمیت ہے۔ مراد کا چہرہ سپاٹ ہوا تھا۔ سلطان شاہ اکرم سب اچھے سے اس بات کو سمجھ گئے تھے۔ شاہ میری طرف دیکھو، تم ایسے نہیں تھے، تمہیں پتا ہے میں تمہیں اپنا بھائی نہیں بیٹا مانتا ہوں۔ اگر بیٹا ہوں تو بیٹے کو وہ دیں جو وہ عزت سے لینا چاہتا ہے، ثابت کریں میں آپ کے لیے سب سے بڑھ کر ہوں۔ آپ کو سوچنا ہوگا اپنے اس بیٹے کا۔ وہ دو ٹوک بولتے ان کو خاموش کروا گیا۔ سلطان شاہ کا دل لرزا تھا۔ ٹھیک ہے، میں تمہاری بات ماننے کے لیے تیار ہوں، جیسا تم چاہو گے ویسا ہی ہوگا۔ جنت کی شادی تم سے ہوگی، لیکن اس سے پہلے مراد کچھ بولتا ہے۔ سلطان شاہ درمیان میں اس کو خاموش رہنے کا کہہ گیا۔ تم فیصل شاہ یہاں پہ اسم سے لڑائی نہیں کرو گے، مراد خاندان میں لڑائی نہیں پڑنی چاہیے۔ ابھی تم ایسا کرو، واپس میرپور جاؤ، میں سب بڑوں سے بات کروں گا۔ سلطان شاہ نے ایک دم سے مراد کی جنگی انداز دیکھ فیصلہ لیا تھا۔ وہ نہیں چاہتے تھے مراد بغاوت کرے، وہ پہلے ہی جنگ کا اعلان کر چکا تھا۔ سلطان شاہ مراد کو کھونا نہیں چاہتے تھے، نہ ہی چاہتے تھے کہ خاندان میں کوئی لڑائی پڑے، مگر یہ ان کو کہاں پتا تھا یہاں سے ہی جنگ شروع ہو چکی ہے۔ نہیں، میرا دل اس بات کے لیے تیار نہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں میں کچھ بھی کیے بنا واپس میرپور چلا جاؤں، اور ابھی مجھے یقین دلانا ہوگا۔ وہ سنجیدگی سے بولتے ایک بار پھر سلطان شاہ کو ساکت کر گیا۔ مطلب؟ صفدر چونکا تھا۔ مجھے تبھی چین ملے گا جب جنت میری ہو جائے گی۔ منگ میں ختم کر دینا چاہتا ہوں۔ جنت سے ابھی اور اسی وقت میرا نکاح ہوگا۔ مراد جس کے بدن میں آگ لگ کی چنگاری کی طرح منگ لفظ بھڑک رہے تھے۔
वो कहर नजरों से बोलते स्पॉट अंदाज में बोल गया। सब गहरी सोच में गए। सुल्तान शाह को कुछ समझ ना आया कि अभी क्या करे। बताएं भाई। मुराद इनको खामोश देख बोला। मुझे कोई एतराज नहीं, सफदर सबसे पहले बोला। तो सुल्तान शाह ने आपके कहर नजरों सफदर पर डाली। मुराद, जब बोल रहा हूं कि मैं बात भाई, जब बात भी निकाह करना है तो फिर अभी क्यों नहीं? वो दरमियान में ही टोकते बोला। एक बार भी खामोशदारी हुई थी। ठीक है, मुझे ये भी मंजूर है। सुल्तान शाह इसका खून बहते देख इसके करीब होते हुए थे। अपने हाथों से इसके जख्मों को साफ करते पट्टी की। इंटरेस्टिंग। बरहान मुराद का अंदाज और स्टाइल देख दिल से खुश हुआ था। ऐसे ही मुराद की जिद और लहजे को देखते सुल्तान शाह ने रातों रात ही मुराद का निकाह जन्नत से करवा दिया। इस बात की खबर किसी को भी ना हुई थी। निकाह होने के बाद मुराद वापस मीरपुर चला गया। इसको अब सुकून था। वो जानता था अब कोई कुछ नहीं भी कर ले, जन्नत को इससे अलग नहीं कर सकता। अगर किसी को अलग करना हुआ तो इसके पास ही आना होगा। मुराद वापस से इलेक्शन में मसरूफ हो गया तो दूसरी तरफ सुल्तान शाह अपने ही खानदान में मुराद का केस लड़ना शुरू हुए। ओ माय गॉड, आज जूनी कमाल की लग रही है। आशिकी खुशी का कोई ठिकाना ना रहा था। वही मैं इंतहा खुश हुई थी। हर तरफ गुलाब के फूल और इनकी खुशबू सबको महका रही थी। मान गया मैं, जो बड़े शहरों में है वो हमारे छोटे शहरों में कहाँ। इस बार वैलेंटाइन डे तो बेस्ट होने वाला है। हसन ने भी मुस्कुराते अपनी खुशी आया की। इसके साथ ही सब यूनी में दाखिल हुए थे। यूनी ने आज के साथ रात को भी पार्टी चलने वाली थी। सब अपने कपड़े साथ ही लाए हुए थे ताकि यहीं पर तैयार होकर पार्टी में शिरकत कर ली जाए। हसन खुश था क्योंकि इसने सोच लिया था आज रात वो अपने दिल की बात निम्मी से करेगा। दूसरी तरफ आशी अपने ही ख्यालात तय कर गई थी कि इसको कैसे शहरयार से बोलना है। और मेरी सुपर भाभी, आज यूनी नहीं जाना? सर जो अच्छे से तैयार होते सीढ़ियों का बूर करते लाउंज में आया था, हूर को ऐसे ही बैठे देख पूछा। नहीं, आज मुझे बहुत खास काम है, इसलिए आज मेरी छुट्टी। वो लैपटॉप पर वैसे ही मसरूफ अंदाज में उंगलियां चलाते बोली। आज के ये दिन भी तुम्हें काम है? आज तो छुट्टी कर लो अपने काम से। तुम्हें नहीं लगता तुम्हें वैलेंटाइन डे मनाना चाहिए? सर इसको मसरूफ देख चिड़ा था। तुम जाओ और प्रीशिया से बात करो, मेरी छोड़ो। मेरी शादी हो गई है, अब मुझे सारी उम्र तुम्हारे भाई को ही झेलना है। उन्हें जवाब देते कि सरसरी से जर को देखा था और इसके अंदाज पर हैरान हुआ था। कोई खबर है सुपर भाभी? भाई दुबई से आ गए हैं। सर अब के बोलते इसको आगाह करना चाहा। क्या? वो कब आया? और का हैरान हुई। सुबह ही आए हैं, अभी काम की वजह से ऑफिस में है, थोड़ी देर बाद घर पहुंचेंगे। सर ने तफसील से आगाह किया। आज ना आता कल आ जाता। हूर का मुंह बना था। वो जानती थी अगर वो अभी मीरपुर जाने की बात इसके सामने करेगी तो क्या होगा। हो महारानी जी, भाई अपना पहला वैलेंटाइन डे वहां तुम्हारे बिना कैसे मना सकते थे? जर ने सवाल पूछते इसको तीखी निगाहों से घूरा। मना लेता, शादी से पहले भी तो अकेला ही मनाता था, या फिर तब तो साथ में कंपनी देता था। हूर भी कहाँ सीधे मुंह जवाब देती थी। खैर अभी अपने भाई को छोड़ो और अपनी सोचो। इससे पहले जर कुछ बोलता तेजी से कहते ऊपर की तरफ गई। अब इसको सोचना था कि क्या करना है इसने। वेलकम। हूर अपनी कराची की फ्लाइट का टाइम अपने फोन पर देखते किचन से बाहर आई थी। सामने सरहान को घर में दाखिल होते देख फोन बंद करते अपनी जीन्स की पॉकेट में रखा। थैंक यू। अपनी वैलेंटाइन डे आज बहुत खास दिन है मोहब्बत करने वालों के लिए। सरहान जिसके हाथ में गुलाब के फूलों का एक बुके और नजदीक आते ही सामने कर गया। हूर खुश हुई थी, जबकि बिना देर किए तेजी से पकड़ा था और खुशबू को अपनी सांसों में भरा था। अच्छा आज इतना खास दिन, देखो मुझे इसका बिल्कुल भी इल्म नहीं है। हूर सरहान को तंग कर ना करे, ऐसा हो ही नहीं सकता। वैसे इस दिन में ऐसा खास क्या है जो बाकी दिनों में नहीं? हूर ने मासूम से शक्ल बनाते सरहान को चौंकने पर मजबूर किया। तुम्हें सच में नहीं पता इस दिन ऐसा क्या है? ये मेरे साथ मस्ती कर रही हो? सरहान को हैरानगी हुई थी इस सवाल पर। सच्ची मुझे कुछ भी इल्म नहीं, मेरे पास इतना टाइम कहाँ होता है ऐसे फालतू कामों को पता रखती। मेरे काम तो मुझे वक्त ही नहीं देते। मैं जान सकती। और इतनी आसानी से सरहान को जाने देने वाली कहाँ थी। वो पूरी तरह अपने किरदार में घुसी। मैं शक्ल से तुम्हें बेवकूफ़ नजर आता हूँ या फिर मेरी शक्ल ऐसी लगती है जिसको आराम से तुम उल्लू बना सकती हो? सरहान भी कहाँ इतनी जल्दी इसके हाथ आता। वो भी जानता था ऐसा ही हो ही नहीं सकता कि इसको पता ही ना हो आज का दिन क्यों मनाया जाता है। चलो देर से ही तुम्हें मुझे समझना तो शुरू हुए। वो जिंदगी से भरपूर मुस्कुराई थी क्योंकि वो अपनी और हंसी अंदर रोक नहीं सकती थी। एनीवेज अच्छा हुआ तुम आ गए। मेरी गैर मौजूदगी में घर को अच्छे से देखा, समझे? हूर जल्दी से काम की बात पर आई। तुम कहाँ जा रही हो? सरहान उलझा था। कहाँ जा सकती हूँ? वो भी जवाब में सवाल पूछ गई। तुम बताओ ना। सरहान ने शानेच का चूंकि इसको कुछ समझना आया था। वो तो दुबई से जल्दी वापस इसलिए आया था ताकि इसके साथ वैलेंटाइन डे मना सके। मिस्टर सरहान शाह आप हमेशा से ही क्यों भूल जाते हैं? मैं एक ऑफिसर हूँ। और आईब्रो उचकाकर कमर पर हाथ धर गई। मुकाबिल ने गौर से इसके अंदाज को देखा था, जबकि बात समझ आती हल्के से मुस्कुराया। ठीक है जाओ, बट कोशिश करना जल्दी से वापस आ सको। सरहान सरसरी सा बोलते
ते टाई की नोक ढीली करते आगे बढ़ा। और इसको जाते देख दिल से मुस्कुराई, जबकि तेजी से घर से बढ़ी। ये नाराज तो होगा, मगर कोई नहीं, मना लूंगी। हूर ने पल भर के लिए सोचा और इग्नोर करते बुरहान को सोचते खुशी से गई। गैस मैं ये नज़ारा कभी भी नहीं भूलूंगी। आशीष और यूनी में तैयार होते मेन हॉल में सब दोस्तों के साथ दाखिल हुई थी। हॉल का खूबसूरत मंजारा देख चमकती आंखों से बोली, ठीक कहा तुमने। सारा ने भी अपना इजहार किया। सब लड़कियां यूनी में आ चुकी थी। साथ तैयार होते हॉल का रुख किया था। लड़के पहले ही हॉल में मौजूद थे। सबने गौर से अपने ग्रुप की लड़कियों को देखा था। शरे आराशी को तैयार देख चौंका था, चूंकि इसका दिल आज पहली बार धड़का था। बेशक वो खूबसूरत है, दिल ने तारीफ की थी। हसन की आंखें निम्न पर टिकी थी। वो आज भी खूबसूरत अपने दिल का हाल बयां करने वाला था। जो मैं किसी से बात नहीं करूंगा। स्मार्ट का दिल एक बार फिर दुखा था। वो मुंह बनाते जूस का गिलास जर के दूसरे हाथ में दे गया। सब लड़के अपनी सोचों से निकल इसकी तरफ मतवज्जो हुए थे। अली ने भी आईब्रो झुकाई। ठीक है, मत कर। जर ने इसके अंदाज भड़कते गोया हुआ। असद अपनी हंसी दबाते मासूम सी शक्ल बनाते पूछ गया, देखो अपने आसपास सारे लड़के कैसे अपनी गर्लफ्रेंड्स को प्रपोज कर रहे हैं, और यहाँ हमारी तरफ देखो कैसे मुंह उठाकर सब इनको देख जल रहे हैं। मुझे लगता है हमें यहाँ से चलना चाहिए। ऐसे क्यों जल रहे हैं हम? स्मार्ट का दुख बड़ा था। इसका चेहरा उतर चुका था। ये सबने नोट किया था मगर इसके अंदाज पर सबके ये कहके गूंजे थे। मेरे पास एक हल है बोरियत दूर करने का। जरा अपनी हंसी को कंट्रोल करते बोलना शुरू हुआ। ऐसे करते हैं हम इन रोमांस करने वालों पर कमेंट पास करते हैं, कैसा आइडिया है? जर बताते साथ ही पूछ गया, ये बिल्कुल ठीक है। आज सब लोगों की चुगलियां करते हैं। ऐसे दिन की तरह रात भी बहुत खूबसूरत गुजरेगी। अली ने भी कहका लगाते अपनी बात कही, जिससे सब मुस्कुराए। चलो फिर सबसे पहले अपने ग्रुप से शुरू करते हैं। असद भी अपने दांत निकालते बोला, तो सब ने अब की रुख ग्रुप की लड़कियों पर किया था एक साथ कह के फिजा में गूंजे, जिससे इनके आसपास मौजूद सब लोग मतवज्जो हुए। आई लव यू अयान, आई रियली लव यू। मैं बहुत चाहती हूँ तुम्हें। मुझे पता है तुम्हें भी मुझे इससे मोहब्बत हो रही है। बकवास, फिर से ट्राई कर। इससे पहले हया कुछ आगे बोलती, अनार ने सारी मेहनत पर पानी फेरा। जा तू दफा हो जा, अब मैं कोई प्रैक्टिस नहीं करने वाली। तंग आ गई हूँ मैं बार बार यूं बोल बोल कर। हया का दिमाग घुमा था। वो पूरी तरह गुस्से में आते अनार पर भड़की, जिससे वो हंसी के चेहरे पर आया करते। रोकते संजीदगा चेहरा बनाते इसके करीब बैठी। देखो हया, मैं तुम्हारे लिए बोल रही थी। अगर तुम नहीं कर सकती तो मेरी तरफ से ना करो। मुझे क्या, वैसे भी अभी मैंने सोचा है ये सब छोड़ और यूं ही जाओ। जब बयान तुम्हारे सामने आए बिना देर किए इसको आई लव यू बोल देना। बाकी की बातें बाद में खुद ब खुद हो जाएंगी। अनार जिसका फोन रिंग करना शुरू हुआ था, फोन पर आलिया का नंबर देख हया को मशवरा देते वॉकआउट कर गई। सबसे पहले यूं ही जाती हूँ, देर हो गई है। अब तक तो पार्टी शुरू भी हो गई होगी। हया ने एक बार खुद को देखा और जल्दी से निकली थी। माजी, जन्नत अभी किस बात पर इतना परेशान हो? अब तो तुम्हारा निकाह भी मनपसंद शख्स के साथ हो गया है। शबाना को जन्नत का उदास चेहरा बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था। शबाना, मैं खुश हूँ, मगर जन्नत चेहरा झुकाए बोलना शुरू हुई। ऐसे निकाह का क्या फायदा जब मुझसे वो नाराज है? मैंने कितनी बार फोन किया, हर बार दाता बख्श ने ही फोन उठाया। इसने एक बार भी मुझसे बात नहीं की। ये कैसी मोहब्बत है उसकी? जन्नत का दिल रोने जैसा हुआ। जन्नत, तुझे तो पता है वो इलेक्शन में कितना मसरूफ है, फिर भी तूने इनको लेकर गलत सोच रही है। ये सब बुरे ख्याल अपने दिल से निकाल दे। इतना ना सोच। जिसे मुराद भाई इलेक्शन जीतने देखा वो खुद तेरे पास आएंगे। शबाना ने इसको प्यार से समझाना चाहा। मैं नहीं मानती। मुझे पता है वो मुझसे नाराज है। पता मुझे क्या लग रहा है। जन्नत शबाना की बात इग्नोर करते अपनी सोच बताना शुरू हुई। वो ना चाहता है कि मैं इसको सॉरी बोलूं, क्योंकि मेरा निकाह फैसल भाई से होने वाला था। ये मैंने इसको खुद से नहीं बताया। जन्नत ने खदशा जाहिर किया तो शबाना ने इसकी बात सुन गहरा सोचा। हो सकता है, तो फिर तू ऐसे बोल, जब इलेक्शन जीतेंगे बाद हम लोग मीरपुर गए ना, तब तो इनको सब कुछ बोल देना। जो कुछ भी हुआ ये भी बता देना कि भाभी को पता चल गया था, और अपनी मोहब्बत का इजहार करना भी। तो फिर मुराद भाई सब कुछ भूल जाएंगे। शबाना की आखिरी वाली बात सुन शर्माई थी, जिससे इसके डिम्पल नुमाया हुए। बुरहान का चेहरा मुस्कुराया था। कितनी बड़ी बेवकूफ़ हूँ मैं, अकेले मीरपुर के लिए मुंह उठाकर आ गई। अब खुद ही मुसीबत में पड़ गई। और जो चलते चलते थक चुकी थी, खुद पर गुस्सा हुई। हूर कराची आते ही मीरपुर के लिए टैक्सी में निकली थी। अभी वो मीरपुर के रास्ते पर ही थी कि गाड़ी खराब हुई। वो ज्यादा देर गाड़ी ठीक होने का इंतजार नहीं कर सकती थी। वो टैक्सी को छोड़ पैदल जाने के लिए चलना शुरू हुई। पहले तो वो बिल्कुल ठीक रास्ते पर चल रही थी, मगर अभी वो आधे रास्ते आते भूल गई थी इसको जाना किस तरफ है। हूर वैसे बहुत बहादुर है, वो जानती भी है, लेकिन अभी इतने अंधेरे भरे रास्ते में देख इसको खौफ आना शुरू हुआ। हूर, अब तुझे जान की मदद लेनी होगी। ऐसे करती हूँ, इनको कॉल करती हूँ। हूर ने दिल में सोचा था, वहाँ किस चीज़ की रोशनी है। हूर जो सड़क पर चल रही थी, सड़क के साथ लगती झाड़ियों में से आती रोशनी को देख चौंकी। वो बिना सोचे इस तरफ दबे पाँव बढ़ी। पागल, पहले कॉल कर ले। हूर ने खुद के सर पर चपत लगाई और जल्दी से बुरहान को कॉल मिलाई। ये जान भी ना
कभी मेरा फोन नहीं सुनेंगे। हुर बुरहान का फोन बिजी जाता देख गुस्से से बढ़ाई आलिया की कॉल। इससे पहले वो दोबारा से बुरहान को कॉल करती आलिया का नंबर देख फोन उठाया। हुर तू है कहाँ यार, और मैं कब तक तुझे कॉल कर रही हूँ, बंदा एक बारी से ही फोन देख ले। आलिया जो कब से इसको फोन कर रही थी नॉन स्टॉप बोलना शुरू हुई। सॉरी यार, फोन का नेटवर्क ऑफ था इसलिए कॉल पिक नहीं हुई। अच्छा अब ये बातें छोड़, ऐसे कर जल्दी से ऑफिस आ, हमें अभी मीरपुर के लिए निकलना होगा। आलिया बिना देर किए काम की बात पर आई। मीरपुर? और सारी बातें छोड़ तेजी से मीरपुर का नाम पर बोली। हाँ मीरपुर, वहां तेरे मुंह बोले बाप फैसल शाह सरशार शराजी की ड्रैग को लेकर मीटिंग होने वाली है। खबर मिली है वो लोग आज रात को दुबई स्मगल करने वाले हैं। इससे अच्छा मौका पकड़ने का हमें नहीं मिलने वाला। आलिया ने तफसील से आगाह किया तो हूर शाह फैसल और शराजी नाम सुन जल्दी से मतवज्जो हुई। मीरपुर में कहाँ होने वाली है? हेलो आलिया, यू हेयर मी? और फोन को कान से लगाए, फोन साथ ही एक बार फोन को सामने देख करते देख। और गॉड, तभी फोन बंद हुआ क्योंकि इसकी बैटरी खत्म हो गई। होर का गुस्सा मजीद बढ़ा था। वो फोन को वैसे ही पॉकेट में डाले रोशनी की तरफ बढ़ी। यहाँ क्या चल रहा है? वो झाड़ियों से धीरे से बैठे सामने मौजूद लोगों को बॉक्स को बंद करते देख गोया हुई। जल्दी करो साहब, लोग फैक्ट्री में आ चुके हैं, इन सब बॉक्स को उठाओ और अंदर ले कर आओ। इससे पहले होर इन लोगों को गौर से नोट करती एक आदमी दूसरी तरफ से आता बोला, जिससे वहां मौजूद सब मर्द बॉक्स उठाए इसी तरफ बढ़े थे जिस तरफ वो आदमी गया था। कहीं ये फैसल शाह और सर शार वाला काम तो नहीं? होर का दिमाग साफ आ गए। सुन तेजी से चला था, वो भी वैसे ही दबे पांव आगे बढ़ी। इसका मतलब मैं ठीक जगह पर पहुंची हूँ। होर फैसल की गाड़ी देख सब कुछ समझ चुकी थी, इसीलिए फैक्ट्री में दाखिल होने से पहले अपनी पिस्टल चेक की। वो बिना सोचे अंदर की तरफ बढ़ी। वो अनजान थी आने वाले वक्त से। वो बेखौफ फैक्ट्री में दाखिल हुई थी। आज की रात तो मैं बहुत खूबसूरत रात बनाकर ही रहूंगा। आज पूरे दिल से इसको अपने प्यार का एहसास दिलाऊंगा, फिर देखूंगा कैसे मेरी कुर्बत से खुद को बचा पाएगी। सरहान जो घर में ही टेरिस पर सजावट मुकम्मल होती देख खुश हुआ था। वो लाल गुलाब के फूल अपने हाथों में पकड़े आने वाले पल का सोचते मुस्कुराया था। वो आज पूरी तरह से हुर को अपनी मोहब्बत का एहसास दिलाना चाहता था। वो चाहता था जो भी इनके दरमियान में दूरियां हैं वो खत्म हो जाए। सरहान ने टेरिस पर LCD का इंतजाम भी किया हुआ था ताकि वहां हुर को अपनी और बचपन की यादें ताज़ा होती देख कहा सके। वो जानता था हुर किसी भी कीमत पर मानना नहीं चाहती कि वो मुराद की बेटी और जर की बहन है और सरहान की मोहब्बत। सरहान आज सब कुछ इसको दिखाना चाहता था। जब वो इसके साथ होती थी वो सब कुछ अच्छा होता था। सरहान आज नफरत की हर दीवार गिराना चाहता था, इसीलिए वो आज बहुत खुश था। ऐसे करता हूँ, मैडम को फोन करता हूँ, जल्दी से घर वापस आ जाए। सरहान एक नजर पूरे टेरिस पर डालते फोन निकालते मिला गया। हुर की आदत कब सुधरेगी? सरहान का मुंह बना था चूंकि फोन बन जा रहा था। हाँ जर को कॉल करता हूँ, जरूर इस शैतान के साथ होगी। अब के सरहान ने जर को कॉल मिलाया। सरहान अनजान था, वक्त एक बार फिर अपनी करवट बदलने लगा था। पार्टी अपने अरूज पर छा चुकी थी। यूनी में शानदार फंक्शन चल रहा था। सभी बहुत खुश और एंजॉय कर रहे थे। इसी दौरान हया कब से अपनी क्लासरूम की सजावट में लगी हुई थी। वो ज्यादा तो नहीं मगर हाँ सजावट के नाम पर चंद गुब्बारे और फूल टेबल पर रखते माहौल को खूबसूरत बना गई थी। चल हया, तेरा आधा काम तो हो गया, अब मैं मेन काम की तरफ कदम बढ़ाया। अयान को लेकर आती हूँ, आज जो होगा देखा जाएगा। हया ने एक लंबा सांस खारिज किया और रूम का डोर बाहर से बंद करते हॉल की तरफ बढ़ी जहां पार्टी चल रही थी। उफ, यहाँ से निमी को कैसे गायब करूं, वो भी अपने साथ। हसन जो कब से कोशिश कर रहा था निमी को अपने साथ किसी खाली जगह पर ले जाए और इसको दिल की बात बोल दे। सब लड़कियों को आपस में गप्पे गाते देख इसका बुरा हाल हुआ था। इसको बिल्कुल भी आइडिया नहीं मिल रहा था कि हसन बेटा अगर जिंदगी में इसको पाना है तो अभी इन लोगों के पास जाना होगा। बस इसे असद ऐसे ही जर के साथ लगा रहे। हसन ने एक नजर निमी के भाई की तरफ देखा था और लड़कियों की तरफ कदम बढ़ाए। निमी, वो खुद को नॉर्मल रखते सब लड़कियों को हंसने में मसरूफ देख निमी को पुकार गया। वो मुस्कुराते वैसे ही पलटी। एक मिनट मेरी बात सुन सकती हो? तो हसन ने शोर में थोड़ा सा ऊंचा बोलते इसको पूछा। हाँ चल, वो फौरन से बोली और हसन दिल से खुश हुआ। हसन के दिल में एक अलग ही खुशी भड़की थी। यहाँ नहीं, ऐसे करते हैं क्लासरूम में चलकर बात करते हैं। हसन निमी के अपने साथ क्लास में की तरफ बढ़ा। एक मिनट, तुम ऐसे करो अंदर जाओ, मैं ये कॉल सुन लूँ। हसन जिसका फोन बज गया था जबरदस्ती की मुस्कुराहट चेहरे पर लाते इसको गोया। ठीक है निमी ने शाने चुकाए थे, ये क्लासरूम का डोर बाहर से क्यों बंद है? निमी को हैरानगी हुई थी जबकि तेजी से डोर खोले अंदर दाखिल हुई। ऐसा करता हूँ, थोड़ी देर फोन बंद कर देता हूँ। हसन ने फौरन से फोन बंद किया और क्लासरूम में दाखिल हुआ। निमी जो टेबल पर गुब्बारे और फूल देख चौंक कर खुश हुई थी। इसी दौरान हसन टेबल की सजावट देख हैरान हुआ था। इसको कुछ समझ नहीं आया था कि ये सब किसने किया। ये सब निमी हसन को देख तेजी से पूछ गई। वो हैरान सा हल्के से मुस्कुरा गया। अच्छा,
اب مجھے سب سمجھ آ گیا۔ اس سے پہلے حسن کچھ بولتا نمی اپنا دماغ استعمال کرتے اس کو خاموش کروا گئی۔ کہیں تو کسی لڑکی کو اظہار کرنے والا تو نہیں، اور اس کام میں تجھے میری مدد چاہیے۔ نمی نے بھی اپنی عقل سے بھرپور سوچتے جواب دیا، جس پر حسن کا منہ بنا تھا۔ میں عاشی کو ابھی لاتی ہوں، پھر ہم دونوں مل کر تیری مدد کریں گی۔ تو رک۔ وہ حسن کا چہرہ بنتا دیکھ بولتے جانے کے لیے آگے بڑھی، تبھی حسن ایک دم سے اس کو ہاتھ پکڑے روکا۔ کیا کرو؟ عاشی منہ میں انگلی ڈالے مسلسل شہریار کو دیکھ رہی تھی۔ اس کو بالکل بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا کیسے اس کے پاس جائے اور دل کا حال بیان کرے۔ شہریار جو فون سننے کے لیے یونی سے باہر آ چکا تھا، مسلسل فون پر ٹہلتے بات کر رہا تھا۔ دوسری طرف عاشی جو اس کے پیچھے ہی وہاں پر آئی تھی، ابھی دیوار کے پیچھے سے کھڑے اس کو سوچ رہی تھی کہ عاشی اگر آج بھی ایسے ہی ہوگی تو دیکھتی رہو گی، تیرا کچھ نہیں ہوگا، پھر تجھے وہاں ہی شادی کرنی ہوگی جہاں امی بول رہی ہیں۔ آج ہمت کر، اس کو اپنے دل کی بات کا بول دے۔ وہ خود سے حد کرتے بڑبڑائی، امی آپ پریشان کیوں ہو رہی ہیں؟ میں سب کچھ سنبھال لوں گا، اور سارا کے لیے ابھی آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، وہ جتنا پڑھنا چاہتی ہے اس کو پڑھنے دے۔ میں نے بتایا ہے آپ کو کہ میں یہاں اس کا اچھے سے خیال رکھ رہا ہوں، باقی آپ فکر نہیں کریں، جتنے بھی پیسے دینے والے ہیں ان لوگوں کے، ان کو میں دے دوں گا۔ شہریار جو فون پر اپنی ماں سے بات کر رہا تھا، ان کو پریشانی کی سن ان کو بے فکر کرنے کی کوشش میں لگا تھا۔ شہریار جس پر اپنے باپ کے جانے کے بعد ساری ذمہ داریاں آ گئی تھیں، ابھی بیٹے کا فرض ادا کرتے ماں کو حوصلہ دے گیا تاکہ وہ کچھ بھی غلط سوچنے سے گریز کریں۔ شہریار صرف اپنے کام پر دھیان دو۔ وہ فون بند کرتے سوچ میں پڑا، اس کو اپنے کام میں من لگانا ہو تھا۔ وہ جانتا تھا اس کو کچھ لوگوں کے پیسے ادا کرنے ہیں، اس کی ذمہ داریاں اس کو ہمیشہ ہی مار دیتی تھی۔ عاشی سے پہلے وہ واپس اندر چلا گیا۔ یہیں بول دے جو دل میں ہے۔ عاشی کی سانسیں تیز ہوئی تھی، وہ گھبرائی تھی اور وہ بنا دیر کے دیوار کا سہارا چھوڑے سامنے ہوئی۔ شہریار جو واپس جانے کے لیے پلٹا، سامنے عاشی کو دیکھ چونکا، جبکہ پل کے لیے وہ اس کے خوبصورت چہرے کو دیکھ سب کچھ بھولا، مگر جیسے ہی آس پاس سے یونی کے اور اسٹوڈنٹس گزرتے دیکھے، پل میں ہوش میں واپس جاگا۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ پل میں چہرہ اسپاٹ ہوا تھا۔ عاشی کی سانسیں جیسے رکی تھی، وہ پوری طرح گھبراتے کنفیوز ہوئی تھی، جبکہ گھبراہٹ میں وہ کبھی اپنے دوپٹے کو درست کرتی تو کبھی ماتھے پر آئے پسینے ہاتھ مارتے صاف کرے۔ وہ غور سے اس کی ہر حرکت نوٹ کر رہا تھا۔ میں نے کچھ پوچھا ہے تم سے؟ اکیلی یہاں کیا کر رہی ہو؟ اس کو خاموش کھڑے دیکھ پھر سے گویا ہوا، وہ میں آپ کے پیچھے یہاں آئی۔ عاشی کی زبان سے پھسلا، مگر ساتھ ہی اس کو اپنی غلطی کا احساس ہوا، تبھی زبان دانتوں تلے دبا گئی۔ میرے پیچھے؟ وہ چونکا تھا، جبکہ اب کی بار سینے پر ہاتھ باندھتے اس کو تکا۔ وجہ جان سکتا ہوں؟ وہ دو ٹوک بولا، جبکہ عاشی نے اب کی بار شکایتی نظروں سے پہلی بار آنکھیں اٹھاتے اس کی آنکھوں میں دیکھا تھا۔ وہ چلو یہاں سے، پھر ایسے کبھی اکیلے ادھر مت جانا۔ شہریار اس کی آنکھوں میں کھونا نہیں چاہتا تھا، اسی لیے نظروں کا زاویہ بدلتے اس کو اسپاٹ چہرے سے بولا اور یونی میں جانے کے لیے قدم بڑھائے۔ ایک منٹ۔ اس سے پہلے وہ آگے بڑھتا وہ فوراً سے اس کے راستے میں حائل ہوئی۔ مجھے کچھ کہنا ہے، عاشی نے دھڑکتے دل سے دھیمے انداز میں کہا۔ آواز اتنی دھیمی تھی کہ ٹھیک سے سامنے والے کو تو کیا اس کو خود کو بھی نہ سنائی دے رہا کہ اس نے اپنے منہ سے کیا الفاظ ادا کیے۔ وہ پوری طرح گھوم چکی تھی۔ شہریار آج اس کو دیکھ جتنا حیران ہوتا اتنا کم تھا، کیونکہ وہ پہلی بار اتنے سالوں کی دوستی میں اس کے سامنے ہوتے بولی تھی۔ وہ میں عاشی بولتے بولتے خاموش ہوئی تو شہریار کو اس کی حرکتیں بالکل بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ مجھے لگتا ہے تم ابھی کنفیوز ہو، بہتر ہوگا جو بھی تمہیں بات کرنی ہے سوچ سمجھ کر کرنا جب تم پوری طرح تیار ہو۔ شہریار کی آنکھوں میں اپنے لیے محبت صاف محسوس کر سکتا تھا۔ وہ اس کے ایسے رستے میں حائل ہونے سے بولنے تک وہ سب کچھ سمجھ گیا تھا۔ وہ نہیں چاہتا تھا وہ کچھ بھی بولے، اسی لیے پھر سے دو ٹوک بولتے وہ آگے بڑھا۔ میں تیار ہوں بولنے کے لیے۔ کیا آپ میری آنکھوں میں نظر نہیں آ رہا؟ عاشی کو اس کا ایسے اگنور کرنا جانا بالکل بھی اچھا نہیں لگا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ اس کے دل میں بھی اس کے لیے جذبات ہیں، پھر بھی وہ ایسے کیوں بھاگ رہا تھا؟ عاشی کو حیرانگی ہوئی تھی۔ کیا دیکھوں آنکھوں میں؟ وہ اسپاٹ ہوا۔ محبت ہو گئی ہے مجھے؟ کیا ابھی بھی مجھے کچھ بولنے کی ضرورت ہے؟ میں ساری زندگی آپ کے ساتھ کیا بکواس باتیں کر رہی ہو؟ وہ بنا دیر کیے پوری طرح بات سنے بنا ہی کاٹ دار لہجے میں پھٹا۔ عاشی ڈری تھی اس کے روب سے یا بھڑکنے سے نہیں، اس لیے کہ اس کو محبت کے جواب میں انکار سننے سے خوف آیا تھا۔ اس کی آنکھیں ڈر سے بھیگی تھی۔ کس محبت کی بات چل رہی ہے یہاں؟ کیا فالتو باتیں اپنے دماغ میں پیدا کر چکی ہو؟ وہ کس حال میں یہ بول رہا تھا وہ اس پل وہی جانتا تھا۔ تم میری بہن کی دوست ہو، اسی لیے ابھی تک یہاں کھڑی ہو۔ آج تو یہ بکواس کی ہے، پھر کبھی غلطی سے بھی یہ الفاظ میرے سامنے مت بولنا۔ امید کرتا ہوں تم اچھے سے سمجھ گئی ہوگی۔ وہ در سے استغفار کرتے جانے کے لیے بڑھا۔ جھوٹ بول رہے ہو، میں نے دیکھا ہے تمہاری آنکھوں میں اپنے لیے محبت کا احساس۔ ایسے کیوں کر رہے ہو؟ عاشی کا صبر کا پیمانہ ٹوٹا تھا، وہ اس کی طرف لپکی تھی، ایک بار پھر اس کا راستہ روک گئی۔ پاگل ہو گئی ہو عائشہ؟ وہ غصے سے اپنے ماتھے کی پٹی پر ہاتھ لگاتے اس سے دریافت کیا گیا۔ تم نے سوچا بھی کیسے تم جیسی لڑکی کے لیے کوئی احساس رکھ سکتا ہوں، وہ بھی اپنے دل میں؟ وہ سخت لہجہ اپنا گویا ہوا تو عاشی کی آنکھوں سے آنسو بہتے۔ وہ کبھی بھی
خود کو دیکھا غور سے یا پھر کبھی اپنی حرکتوں کو نوٹ بھی کیا ہے کہ نہیں؟ تم جیسی بیوقوف لڑکی سے محبت، وہ بولتے بولتے خاموش ہوا تھا جبکہ اب کے چہرے پر بھی پھیرا گیا تھا۔ عاشق کی زندگی جیسے ختم ہوئی تھی۔ آج تو یہ ساری بکواس کی ہے، آئندہ یہ مت کرنا۔ بنگلی اٹھاتے دو ٹوک بولتے یونی کی طرف بڑھا۔ آشی جو شوق میں جا چکی تھی وہی برف کی طرح جمی، اس کا دماغ پوری طرح معاف ہو چکا تھا۔ یہاں جس لڑکی کو ہونا چاہیے تھا وہ لڑکی یہاں پہلے سے موجود ہے، اب کسی کی ضرورت نہیں ہے۔ حسن ماحول کو دیکھ نمی سے بولا، جس سے وہ نہ سمجھی سے کبھی اس کے پکڑے ہاتھ کو دیکھتی تو کبھی ادھر ادھر خالی روم کو گھورے۔ آئی لو یو نمی۔ حسن اس کو ادھر ادھر دیکھتے تیزی سے بولا تو نمی کی آنکھیں حیرانگی سے بڑی ہوئی، جبکہ منہ کھولے شوق سے اس کو دیکھنا شروع ہوا۔ ایسے منہ کھولے کیوں گھور رہی ہو؟ میں نے کوئی گناہ تھوڑی کیا ہے۔ وہ ایک دم سے اس کا ہاتھ چھوڑتے دور ہوا تھا۔ نمی نے فوراً سے نظروں کا زاویہ بدلا تھا۔ پہلے میری بات پوری طرح سن لو، اس کے بعد کچھ بولنا۔ اس نے نمی اپنا منہ کھولتے حسن سے اس کا بولنے سے انکار کیا تھا۔ میں نہیں جانتا مجھے تم سے کب محبت ہوئی، ہاں مگر جب سے تمہیں لے کر سوچنا شروع کیا تب سے صرف تمہارے بارے میں ہی سوچا ہے۔ مجھے کوئی جلد نہیں، آرام سے اچھے سے سوچ کر جواب دینا۔ میری محبت ایسی نہیں جو 4 دن گھومنے پھرنے سے کے لیے قائم ہو۔ شادی کرنا چاہتا ہوں، وہ بھی پوری عزت کے ساتھ۔ حسن نے کھو کر اپنے جذبات عیاں کیے تو نمی نے غور سے اس کو دیکھا تھا۔ کچھ تو بولو۔ اس کو خاموش نظریے چکائے کھڑے دیکھ دھیرے سے بولا۔ کیا بولوں؟ وہ تیزی سے پوچھتی اس کو حیران کر گئی۔ بتاؤ نا کیا جواب ہے تمہارا، میں انتظار کر رہا ہوں۔ حسن اس کے انداز پر بھڑکا۔ تم خود تو کہاں تھا کہ اچھے سے سوچ کر جواب دینا، تو پھر ابھی کیسے جواب دے سکتی ہوں؟ کم از کم مجھے 3 مہینے سوچنا ہوگا، تمہیں اچھے سے اب نوٹ کرنا ہوگا تم میرے لائق ہو بھی کہ نہیں، پھر جا کر کوئی جواب دوں گی۔ نمی جو پوری طرح اپنا دماغ استعمال کرتے حسن کا سانس روک گئی تھی، پھر بولنا شروع ہوئی۔ ویسے بھی اب مجھے او بی بی کہاں پہنچ گئی تم؟ حسن اس کی باتیں سن کر صدمے میں گرا تھا۔ وہ کہاں ابھی اس محبت کا سبق دے رہا تھا اور اس کو وہ کہاں سے بیوی والی باتوں میں گھس گئی۔ ابھی تو یونی میں ہے ہم، تم صرف میرے بارے میں اتنا سوچو کہ میں کیسا لگتا ہوں تمہیں اور تم مجھے کیسا دیکھنا چاہتی ہو وغیرہ۔ اس نے اس کو جیسے سمجھایا تھا کہ کیا سوچنے والی باتیں ہیں اور کیا اس کو نوٹ کرنا ہے۔ نمی نے مقابل کی بات سن منہ کے زاویے بدلے تھے۔ اچھا یہ سب چھوڑو، مجھے یہ بتاؤ یہ سب تم نے میرے لیے کیا؟ نمی نے جیسے ٹیبل پر نظریں جمائے فٹ سے کہا۔ ہاں، حسن نے بولتے نظریں گھمائی، کیونکہ وہ تو خود نہیں جانتا تھا یہ کس کے لیے کیا تھا۔ یہ بہت خوبصورت کام کیا تم نے، میں یہ پھول اور غبارے لے کر جا رہی ہوں۔ نمی نے خوشی سے چہکتے سب کچھ اٹھایا اور روم سے باہر کی طرف بڑھی۔ وہ منہ کھولے کبھی ادھر دیکھے تو کبھی ادھر۔ اف، اس لڑکی کے ساتھ زندگی گزارنا تھوڑا سا مشکل ہوگا حسن میاں تیرے لیے۔ وہ وہیں بیٹھا تھا۔ حور جو اندر داخل ہو چکی تھی ایک کونے میں بیٹھی پوری کاروائی ہوئے دیکھنا شروع ہوئی۔ اس کی آنکھیں کے سامنے سب کام چل رہے تھے۔ وہ ویڈیو بنانا چاہتی تھی مگر وہ چاہ کر بھی یہ کام نہیں کر سکتی تھی۔ فیصل شاہ ویسے ہی ابھی میرے بیٹے کی تعریف کرنی چاہیے، جو کام یہ کر سکتا ہے وہ کوئی دوسرا نہیں کر سکتا۔ اس نے ہر طرف اپنے بندے پھیلا رکھے ہیں۔ وقار شیرازی جو فیصل شاہ اور سرشار شیرازی کے ساتھ چلتے وہاں تک آئے تھے، وہاں پر سب باکس پڑے ہوئے تھے۔ وہ نے آنکھیں پھاڑ سب کو دیکھا تھا۔ بات تو تمہاری بالکل ٹھیک ہے وقار شیرازی، تمہارے بیٹے کی جتنی تعریف کی جائے کم ہے۔ تعریف کے لائق کام تو کیا ہے۔ فیصل باکس سے ایک پوری نکال ناک کے پاس لگاتے سونگ گیا۔ ہور جو غور سے اس کو ہاتھ میں پکڑی پوری کو دیکھا تھا۔ چلو بھلا اب الیکشن میں جیت نہ سکیں، لیکن اس بات کی خوشی ہے یہ والا کاروبار اچھے سے چل رہا ہے۔ فیصل شاہ واپس سے پوری باکس میں رکھتے گویا ہوا، جس کو سن سرشار ہلکے سے مسکرایا۔ کوئی بات نہیں، وہ دن بھی دور نہیں جب اس میرپور میں ہمارا راج ہوگا، صرف ہمارا راج۔ میں سوچ رہا ہوں اس بار بھی ویسا ہی گیم کھیلا جائے جیسا ہم نے 12 سال پہلے کھیلا تھا۔ فیصل شاہ وقار شیرازی بھی درمیان میں بولے۔ مطلب؟ سامنے والا الجھا تھا۔ مطلب جیسے 12 سال پہلے ہم نے اس دھرتی سے مراد شاہ کا نام مٹا دیا تھا، ویسے ہی اس برہان شاہ کا بھی نام مٹا دیا۔ وقار شیرازی فیصل کے سامنے پڑے صوفے پر براجمان ہوا تھا۔ سرشار نے بھی چیئر پر بٹھایا۔ وہ جو چپ کر بیٹھی ہوئی تھی مراد شاہ کے نام پر بولے گئے الفاظ سن شاکڈ ہوئی۔ نہیں وقار شیرازی، نہیں، اس بار اتنا آسان نہیں ہوگا۔ 12 سال پہلے والا وقت اور آج کے وقت میں بہت کچھ بدل گیا ہے۔ تب کی بات اور تھی، اس بار کی بات بہت الگ ہے۔ فیصل شاہ نے سوچتے گویا اس بار ایسا کیا بدل گیا ہے؟ وقار نے نہ سمجھی سے پوچھا۔ کہیں یہ بات تو نہیں کہ تب مراد شاہ تھا اور اس بار سلمان شاہ کا بیٹا ہے؟ سرشار نے بھی اپنا حصہ ڈالا۔ ایسا کچھ نہیں ہے، میں تو اس لیے بول رہا ہوں کہ پچھلی بار مراد کا وفادار ملازم ہمارے ساتھ مل گیا تھا، مگر یہاں برہان کے ساتھ ویسا ہی گیم رکھنا ٹھیک نہیں ہوگا۔ وہ مراد سے بھی 4 قدم آگے ریس میں جانے والا گھوڑا لگتا ہے۔ مراد کا شطرنج دماغ ہمارے سامنے تھا، لیکن اس برہان شاہ کے دماغ اور گیم ہمارے سامنے بالکل بھی نہیں ہے۔ وہ سامنے تو میٹھا شہد ہے، بٹ پیچھے زہر ہے۔
ایسا شہر جو ہمیں ڈھسے بنا ہی ختم کر دے گا۔ فیصل شاہ کو برہان کے قہر پر چہرہ یاد آیا۔ اچھا، اگر وہ زہر ہے تو ہم بھی زہر سے کم نہیں۔ سرشار کو فیصل شاہ کا ایسے برہان کو لے کر بات کرنا بالکل بھی اچھا نہیں لگا، تو وہ کاٹ دار لہجے میں بولا، چھوڑو یار، 12 سال پہلے تو مراد شاہ کو لے کر بھی یہی خیال رکھتا تھا، پھر دیکھا تھا تو نے اس کا میں نے مل کر کیا حال کیا تھا۔ وقار شرازی نے فیصل کی بات ایک بار پھر مذاق میں لیا تھا، تب تو ویسے مراد کی بیوی اور بچے بھی تھے۔ ویسے مجھے افسوس ہے ہم نے ان کی نسل کو ختم نہیں کیا تھا، مجھے لگا تھا مراد کا بیٹا مر جائے گا مگر وہ بچ گیا۔ وقار شرازی نے افسوس کرتے گویا ہوا، چلو اس کی قسمت اچھی تھی اس لیے وہ بچ گیا، مجھے سب سے بڑی بے وقوفی یہ لگی میں نے مراد کی بیٹی کو نہیں مارا۔ فیصل شاہ نے بولنا شروع کیا، اگر تب میں نے مراد کی بیٹی جو اس وقت میری منہ بولی بیٹی بنی ہوئی ہے اس کو ختم کر دیتا تو آج سلطان شاہ کی بہو وہ نہیں برہان کی بیوی ہوتی، پھر شاید یہ کھیل اور اچھا ہوتا۔ ساری غلطی یہاں ہوئی تھی، صرف فیصل شاہ نے کہتے چہرہ پھیرا تھا۔ حور کو لگا تھا جیسے اس کی زمین ہل گئی ہو۔ اس کا مطلب سب ٹھیک بول رہے ہیں، میں مراد۔ حور کی آنکھیں بھری تھی جبکہ بنا دیر کی آنکھوں میں آنسو بہے تھے۔ مجھے لگا تھا تو بولے گا کہ تیرے لیے درد والا پل وہ تھا جب تیری محبت جنت نے خود کو مارا ہوگا، لیکن یہاں تجھے اس کی بیٹی کے بچنے پر افسوس ہو رہا ہے۔ وقار شرازی نے مسکراتے چہرے سے فیصل شاہ کو درد دیا تھا، کیونکہ سب جانتے تھے کہ فیصل شاہ کو کتنی محبت تھی جنت سے۔ اس محبت نے ہی سب کچھ ختم کیا ہے، میں نے اس کو پانے کے لیے تیرے ساتھ ہاتھ ملایا تاکہ میں مراد کو ختم کر سکوں، اس کو حاصل کر سکوں، لیکن دیکھو اس محبت میں جنت نے بھی اپنی محبت کو چنا، وہ بھی اس محبت میں اس کے لیے مر گئی۔ ارے یہی تو وجہ تھی کہ اس کی بیٹی کو اپنے پاس رکھوں گا، اسی لیے نہیں کہ وہ اس کی بیٹی تھی۔ فیصل شاہ کا غصے سے چہرہ لال ہوا تھا، اس لیے کہ اس کی بیٹی کو اپنی رکھیل بنا کر رکھنا چاہتا تھا کہ ساری عمر اس کو درد دوں، وہ سارے درد جو اس کی ماں نے مجھے دیے تھے۔ مراد شاہ کی اکلوتی بیٹی کی عزت ختم کر دینا چاہتا تھا۔ افسوس اس بات کا وہ سارے میرے ارمان خواب بن کر ختم ہو گئے۔ جب سے میری زندگی میں یہ برہان شاہ آیا تب سے اس نے میرا جینا حرام کر دیا۔ ابھی میں نے مراد شاہ کو ختم کرتے ایک کھیل بند کیا تھا کہ وہی وہ حور کا باپ بن کر میرے سامنے کھڑا ہو گیا۔ حور کو اپنے کانوں اور آنکھوں پر یقین نہیں ہوا تھا کہ وہ کیا سن رہی ہے۔ اسے کتنے ہی آنسو دبی آواز میں نکلے تھے، جو تم چاہتے تھے وہ تو اب بھی ہو سکتا ہے، اس لڑکے کو کڈنیپ کرتے ہیں، پھر کرنا جو کرنا ہوگا۔ وقار شرازی تیری سے اپنی خیز زبان کھولی تھی، نہیں ابھی ٹھیک وقت نہیں، ہمیں سب سے پہلے برہان شاہ کو ختم کرنا ہوگا، اس کے بعد سلطان کی طاقت اس کا بیٹا سرحان اس کھیل سے فارغ کرنا ہوگا، پھر جا کے اب تیر سے 2 شکار کریں گے۔ فیصل شاہ نے اپنا اظہار رکھا، مطلب اب کے سرشار درمیان میں بولا، مطلب مجھے مراد شاہ کی بیٹی کے ساتھ برہان شاہ کی بیوی بھی چاہیے۔ حور نے غصے سے مٹھیاں بھیچی، حور ابھی یہاں سے ایسے ہی نکل، اگر ان کو پتا چلا تو یہاں ہے تو کھیل ابھی سے شروع ہو جائے گا، مجھے ہوش سے کام لینا ہوگا۔ فیصل شاہ تجھے اپنے ہاتھوں سے ختم کر دوں گی، وہ بھی اپنے بھائی کے ساتھ، تو نے میرے ماں باپ کو مارا۔ حور بے دردی سے اپنے آنسو صاف کرتے وہ سوچتے فیکٹری سے باہر جانے کے لیے قدم بڑھائے، اس سے پہلے وہ آگے بڑھتی وہ اچانک سے ایک طرف بڑے بند باکس سے سیٹ سے ٹکرائی۔ وہ خالی باکس حور کے تھوڑا سا ساتھ لگنے پر زمین پر گرے تھے، سب کی نظریں اٹھی تھی۔ حور! فیصل شاہ کا چہرہ شاکڈ ہوا تھا، اور سب کو ایک نظر دیکھ بھاگی تھی، اس نے سب سن لیا۔ فیصل شاہ نے اب کے وقار کو پریشانی سے دیکھ پکڑا، اس لڑکی کو